अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हैदर वॉइस चैनल में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, आज आपकी खिदमत में पेश करते हैं कहानी काला कफन का 10वां हिस्सा। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के बटन को दबा दें। शुक्रिया। पेश खिदमत है कहानी काला कफन का 10वां हिस्सा। मैं मुंतजिर था कि बुजुर्ग मुझे आगे की कहानी सुनाएं, मगर वो अचानक ही खामोश हो गए थे। देर तक ये खामोशी तारी रही। उसके बाद उन्होंने कहा, बस यूं समझ लो कि ये कहानी मुख्तसर करता हूं कि उस शैतान ज़ादे ने मुझे अपनी राह पर लाने की कोशिशों में नाकाम होकर मुझसे इंतकाम लेने का फैसला किया और मुझसे कहा कि वो मुझे इस तरह बेआबरू करेगा कि मैं इस दुनिया में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहूँगा। लेकिन कुर्बान जाऊँ अपने माबूद के मुहाफ़िज़े आला तो वही है, वही इंसानों को दुख से बचाता है। उसने तुम्हारे दिल में इंसानियत पैदा की और वो शैतान ज़्यादा अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सका। क्या तुम यकीन करोगे नौजवान लड़के, मैं इन तमाम बातों से गाफिल नहीं था, लेकिन मैं भी अपनी रियाजत को आजमा रहा था और अल्लाह ने मुझे सुरखरू किया। बेटे, असल में फ़ैरोज़ नाराज़ होकर जा चुका है, लेकिन जैसा कि मैंने तुमसे कहा कि बहुत मुख्तसर वक्त जा रहा है कि वो वापस आ जाएगा, लेकिन अब ऐसा करो कि यहाँ से चले जाओ। मैंने कहा, मोहतरम बुजुर्ग, आपको तो पता है कि मैं शुरू ही से इस बात से इनकार कर रहा हूँ, लेकिन ये लोग नहीं मान रहे। बुजुर्ग ने कहा, कसूर इनका भी नहीं है, ये भटके हुए लोग हैं और वो शैतान ज़्यादा भटकाए हुए हैं। आओ मैं तुम्हें यहाँ से निकाल दूँ, तुम्हारा यहाँ से चले जाना बेहतर है। बुजुर्ग ने कहा और उठ खड़े हुए। मैं उस वक्त जिस जहनी कैफियत से गुजर रहा था ये बड़ी अजीबोगरीब थी। यूँ लग रहा था जैसे मैं खुद भी क़ुव्वत फ़ैसला खो बैठा हूँ और अपने तौर पर कोई फ़ैसला नहीं कर सकता। बहरहाल मैं उनके साथ बाहर निकल आया और थोड़ी देर के बाद मैं यहाँ से काफ़ी दूर निकल गया। अब सारी बातें पीछे रह गई थी कि आलम बेखुदी में भी था। नेकी और बदी मेरे वजूद में जंग कर रही थी। बार बार उस मनूस के जाल में फंसता, लेकिन तकदीर मुझे उस जाल से निकाल ले जाती। न जाने किस्मत को क्या फैसले करने थे। अब तो अपने बारे में सोचना भी बंद कर दिया था। बेकार और बेमकसद था मेरा सोचना, क्योंकि अपनी सोचें इंसान के लिए बिल्कुल बेमकसद चीज़ें होती हैं। वक्त खुद उसके लिए फ़ैसले करता है और बाहर तौर उसे वक्त के सामने सर झुकाना पड़ जाता है। तमाम जिद्दोजहद बेकार हो जाती है, सारे मंसूबे रह जाते हैं। होता वही है जो वक्त और तकदीर को मंजूर हो। न जाने कितना फासला तय करता रहा, फिर शदीद थकन तारी हो गई तो एक जगह बैठ गया। कौन सी जगह थी, कैसी थी, कुछ अंदाज़ा नहीं था। पूरे वजूद पर शदीद थकन तारी थी। बदन इस तरह ईंठा जा रहा था जैसे सारी रगें और पट्ठे बेकार हो गए हों। जिस जगह बैठा था वहाँ बैठे बैठे सो गया। सुबह को आँख खुली तो तेज़ धूल उड़ रही थी, हवाओं के झक्कड़ चल रहे थे। मेरा सारा वजूद और कपड़े गर्द आलूद हो गए थे। सर और चेहरा भी मिट्टी में अट गया था। अपनी जगह से उठा। थोड़े फासले पर सरकारी नलका लगा हुआ था, वहाँ मुंह हाथ धोने बैठ गया। पानी के घड़े में अपनी शक्ल देखी तो खुद को हंसी आने लगी और अफसोस होने लगा। हालांकि मेरी शख्सियत इतनी ख़राब नहीं थी, लेकिन उस वक्त ये हुलिया बन गया था। लग रहा था फ़कीर हूँ। और फिर मेरे जहन में अचानक ही एक खौफ की लहर बेदार हो गई। उस वक्त तो थकन गालिब आ गई थी। अब होशो हवास दुरुस्त हुए थे और जब होशो हवास दुरुस्त हुए थे तो मुझे तेजा याद आया था। तेजा ने तो मुझे बहुत सी हिदायत देकर यहाँ भेजा था, लेकिन ये क्या हुआ, सारी हिदायत भूल गया। नेकी वजूद पर गालिब आ गई और वो नहीं जो तेजा ने कहा था। अब भला तेजा मुझे कहाँ छोड़ेगा। लेकिन इसके साथ साथ अंदर से एक और लहर सी उठी। यह ज़मीर के सुकून की लहर थी। तेजा की बात को रद्द कर दिया था मैंने, इंसानियत के रास्ते अपनाए थे। ज़मीर की आवाज़ को सुना था, चुनाचे ज़मीर पुरसुकून था। तेजा को बेशक तकलीफ़ पहुंची मेरी ज़ात से, और ये लाजमी बात है कि वो इंतकाम लेने के लिए फिर मेरे करीब पहुंचेगा। फिर अपने आप पर हंसी आई। दर हकीकत अगर कोई इंसान होता, चाहे वो कोई पहलवान ही क्यों ना होता, कोई बहुत बड़ा गुंडा ही क्यों ना होता, मैं भी अपनी सलाहियतों को बरूए कार लाकर उससे मुकाबला करता और ये फैसला कर लेता कि वो रहेगा या मैं। लेकिन मैं उस शैतानी वजूद का क्या करता जो ना इंसान था ना हैवान। कोई शक्ल ही नहीं थी उस बदबख्त की। ऐसे मनुष्य लोग आखिर क्यों जीना चाहते हैं। बात बाज़ औक़ात तो समझ में भी नहीं आती, लेकिन बहरहाल जो मुसीबत नाजिल होना होती है वो तो होकर रहती है। अब तो मुझे सिर्फ तेजा का इंतज़ार था कि किधर से आकर मेरी गर्दन दबोचता है। रात गुजर चुकी थी, सुबह का वक्त था, भूख भी लग रही थी। नाश्ते का इंतज़ार था, लेकिन नाश्ता कहाँ से आता, जेब भी खाली थी। वाह रे तकदीर, क्या दिलचस्पियाँ होती हैं तेरे साथ भी, क्या पुरलुत्फ बात है। वहाँ से आगे बढ़ गया। रोटी का कोई नामो निशान नहीं था। न जाने कब तक चलता रहा। फिर एक जगह कतार से दरख्त देखे।
درختوں کی چھاؤں بڑی اچھی لگی اور میں ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر سوچنے لگا کہ بھوک کا بھی اپنا ایک مزہ ہے۔ بھوکا انسان دنیا کے بارے میں بہت کم سوچتا ہے۔ اس وقت اس کی سوچ میں صرف کھانے پینے کی چیزیں ہوتی ہیں۔ آنکھیں بند کرو اور اپنی پسند کی لذتوں میں ہمکنار ہو جاؤ۔ وہ گاڑی سامنے سے گزری تھی اور پھر ریورس ہو کر سامنے آ رہی تھی۔ اتنا اندازہ تو آنکھیں بند ہونے سے بھی ہو سکتا تھا۔ چمچماتی ہوئی شاندار کار تھی۔ میں نے چونک کر آنکھ کھولی۔ کار کی عقبی سیٹ پر ایک بیگم صاحبہ بیٹھی ہوئی تھی، بڑی اچھی شکل و صورت کی مالک، ہمدردی کی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ ڈرائیور بھی میری ہی جانب دیکھ رہا تھا۔ بیگم صاحبہ نے انگلی کے اشارے سے مجھے بلایا۔ ان کے بلانے کا انداز میرے لیے کچھ ناخوشگوار تھا۔ 2-3 بار انہوں نے اشارہ کیا اور پھر بیگم صاحبہ نے ڈرائیور سے کچھ کہا اور ڈرائیور نیچے اتر کر میرے پاس پہنچ گیا اور بولا، اندھے ہو کیا، نابینا ہو؟ ڈرائیور کے لہجے میں ہمدردی تھی، تلخی نہیں تھی۔ میں نے کہا، کیوں، خیریت؟ میں نے کرخت لہجے میں پوچھا۔ وہ کہنے لگا، نہیں، میں پوچھ رہا ہوں میڈم کا کیا خیال ہے کہ شاید تمہیں نظر نہیں آتا۔ میں نے کہا، کون میڈم؟ کہنے لگا، وہ جو کار میں بیٹھی تھی تمہیں اشارے سے بلا رہی ہیں۔ میں نے کہا، ان سے جا کر کہو کہ انسانوں کو ایسے نہیں بلایا جاتا۔ کہنے لگا، اوہو، اس کا مطلب ہے کہ تم دیکھتے ہو؟ میں نے کہا، ہاں، کم از کم انہیں ضرور دیکھ رہا ہوں۔ کیا سمجھتی ہیں وہ اپنے آپ کو؟ قیمتی کار میں بیٹھی ہیں وہ کار ان کی ہے، مجھے نہیں دے دیں گی وہ اپنی کار، پھر میں ان کے حکم کی پابندی کیوں کروں؟ وہ کہنے لگا، بھائی، ہمدردی سے تمہیں بلا رہی ہیں، ایسے بیٹھے ہوئے ہو، میڈم کے دل میں دیا آ گئی، بہت بڑے لوگ ہیں وہ، جاؤ مل لو، ہو سکتا ہے تمہاری کوئی مشکل حل کر دیں۔ میں نے کہا، جاؤ اور ان سے کہو کہ میرے سے اگر ملنا ہے تو اتر کر میرے پاس آئیں، ہو سکتا ہے میں ان کی کوئی مشکل حل کر دوں۔ کہنے لگا، بڑا ٹیڑھا آدمی ہے بھائی، ڈرائیور نے کہا اور واپس کار کی جانب چل پڑا۔ پھر اس نے بیگم صاحبہ سے کچھ کہا اور بیگم صاحبہ ہنستی ہوئی دروازہ کھول کر نیچے اتر آئی تھیں، میرے قریب پہنچی اور بولیں، سرکار اعلیٰ کیسے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں؟ میں نے کہا، آپ کارپوریشن کی چیف ہیں کیا اور مجھے کوڑا سمجھ رہی ہیں؟ کہنے لگی، ارے نہیں، میں تو بس یہ دیکھ رہی تھی کہ اچھے خاصے ہٹے کٹے ہو، بھیک کیوں مانگ رہے ہو؟ میں نے کہا، شرم نہیں آتی آپ کو؟ کس نے آپ سے بھیک مانگی ہے؟ کہنے لگی، او ہو، اچھا بھائی ٹھیک ہے، معافی مانگ لیتے ہیں ہم تو یہی سمجھے تھے کہ شاید تم بھیک مانگ رہے ہو۔ میں نے کہا، جتنی چھوٹی سی کھوپڑی ہے اس کے تحت تم یہی سوچ سکتی ہو۔ میں نے جھلائے ہوئے لہجے میں کہا اور وہ خاتون ہنس پڑی۔ پھر انہوں نے کہا، اب تو ظاہر ہو گیا کہ بھوکے ہو، چلو گے میرے ساتھ؟ میں نے پوچھا، کہاں؟ کہنے لگی، میرے گھر۔ میں نے پوچھا، کیوں؟ کہنے لگی، بس تمہارے جیسے چڑچڑے لوگ مجھے اچھے لگتے ہیں۔ ایک لمحے کے لیے میں نے سوچا کہ واقعی سارا دن سڑکوں پر مارے پھرنا، بھوکے پیاسے رہنا، تقدیر اگر مجھ پر مہربان ہوئی ہے تو ان خاتون سے تھوڑا بہت فائدہ ہی اٹھاؤں۔ میں نے کہا، گھر لے جا کر ماریں گی مجھے؟ میرے اس بے ساختہ سوال پر خاتون ہنس پڑی اور پھر بولیں، کیوں ماروں گی، کیوں؟ میں نے کہا، جو باتیں میں نے کی ہیں اس کے بعد تو حقیقت میں میری پٹائی ہی ہونی چاہیے۔ کہنے لگی، اچھا ایسا کرو، اب اپنی جگہ سے اٹھو، گھوم کر ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ جاؤ، نہ میں تمہیں ماروں گی، نہ تمہاری پٹائی کروں گی، نہ تمہاری بے عزتی کروں گی، تم سے کچھ باتیں کروں گی، کھانا کھلاؤں گی تمہیں، اس کے بعد اگر میری باتوں سے تمہیں دلچسپی محسوس ہوئی تو تھوڑا بہت تمہارے کام آؤں گی، ورنہ تمہیں اپنی کوٹھی سے رخصت کر دوں گی۔ میں نے ایک لمحے کے لیے سوچا اور اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور ڈرائیور کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ ڈرائیور تیکھی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ پیچھے سے خاتون نے کہا، چلو ڈرائیور، گھر چلو۔ ڈرائیور نے کار آگے بڑھا دی تھی۔ قیمتی کار کی سیٹ پر بیٹھ کر نہ جانے میرے اندر کیا کیا احساسات جاگ رہے تھے۔ میں اس وقت ماضی کی کوئی بات سوچنا نہیں چاہتا تھا، دل میں صرف تیجا کا خوف تھا۔ میں نے اس کی حکم عدولی کی ہے، اس کے بعد وہ میرے ساتھ کیا سلوک کرے گا اس کا کوئی اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ خطرہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر کوئی میرے ساتھ بہتر سلوک کرے گا تو تیجا اس کا بھی دشمن بن جائے گا، جیسے یہ معزز خاتون۔ ویسے میں نے پلٹ کر تو نہیں دیکھا تھا، لیکن میری آنکھوں میں ان کی تصویر گھوم رہی تھی۔ بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ اگر بدتمیزی کا سلوک کیا جائے تو وہ نرم اور خوش اخلاق ہی رہیں۔ خاتون کے بدن سے بڑی اچھی خوشبو اٹھ رہی تھی، کوئی بہت ہی قیمتی سینٹ لگایا ہوا تھا انہوں نے۔ جس کوٹھی میں کار داخل ہوئی وہ بھی اپنی مثال آپ تھی، دونوں طرف ہرے بھرے لان۔ عورت نے کہا، گوپال سے کہہ دو اسے کسی اچھے سے کمرے میں لے جائے، سب سے پہلے اسے کھانا دیا جائے، اس کے بعد بتا دوں گی کہ کیا کرنا ہے۔ ڈرائیور نے گردن جھکا دی تو خاتون اتر کر اندر چلی گئیں۔ ڈرائیور نے مجھے دیکھ کر پھر طنزیہ انداز میں کہا، آئیے مہاراج۔ میں اس کے ساتھ چل پڑا تھا۔ اب جب یہاں تک آ ہی گیا تھا تو زیادہ نخرے دکھانا مناسب ہی نہیں تھا۔ وہ مجھے ایک کمرے میں لے گیا اور مجھ سے بولا، بیٹھو، گوپال کو بھیجتا ہوں۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا جیسے ڈرائیور کو میری آمد ناپسند ہوئی ہو، یا پھر یہ بات ہو سکتی ہے کہ میں نے ڈرائیور سے جو گفتگو کی تھی اس کا رد عمل اس پر تھا۔ گوپال ایک ادھیڑ عمر کا آدمی تھا، نرم طبیعت کا مالک اور نرم چہرے والا۔ مجھے دیکھتے ہوئے بولا، بھیا ڈرائیور نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے، یہ بتاؤ پہلے منہ ہاتھ دھو گے یا کھانا کھاؤ گے؟
میں نے کہا پہلے کھانا کھاؤں گا، میں نے جواب دیا اور گوپال باہر چلا گیا۔ اس وقت میرا جو حلیہ ہو رہا تھا وہ قطعی اس قابل نہیں تھا کہ اس شاندار کمرے میں بیٹھوں۔ میں زمین پر بچھے ہوئے قالین پر بیٹھ گیا۔ حالانکہ بہترین مسہری اور میز کرسی وغیرہ بچھی ہوئی تھی، لیکن حلیے کا کیا کرنا۔ گوپال ایک بہت ہی عمدہ صاف ستھری ٹرے لے کر اندر آیا اور مجھے قالین پر بیٹھے ہوئے دیکھ کر کہا، ارے رام رام بھیا، کھوپڑی توڑواؤ گے کیا ہماری؟ اوپر آرام سے بیٹھو، ادھر بیٹھ کر کھانا کھاؤ۔ اس نے کھانا میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ میں نے کہا، گوپال میرے کپڑے ٹھیک نہیں ہیں۔ کہنے لگا، بھیا ابھی انتظام کرتے ہیں، تم نے خود ہی کہا تھا کہ پہلے کھانا کھاؤ گے، ہاتھ جوڑتے ہیں تمہارے، پہلے کھانا کھا لو، یہاں بیٹھنا ہوگا تمہیں میرے ساتھ۔ میں نے کہا، تو بیٹھ جائیں گے، اس میں برا ماننے کی کیا بات ہے۔ میں نے کہا، گوپال تم بھی کچھ کھا لو۔ کہنے لگا، بھیا پیٹ بھرا ہوا ہے ورنہ ضرور بیٹھ جاتے تمہارے ساتھ۔ میں نے کھانا شروع کر دیا۔ پھر میں نے کہا، میں سڑک پر بیٹھا ہوا تھا، تمہاری ان بیگم صاحبہ نے مجھے دیکھا اور اٹھا کر یہاں لے آئی۔ ان کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا، حالانکہ میں نے ان سے ایسی باتیں کی تھی کہ کوئی مجھے اٹھا کر تو کیا لاتا، وہیں ٹھوکرے مار چھوڑا تھا۔ یہ بیگم صاحبہ کس قسم کی ہیں؟ گوپال کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی اور ایک لمحے کے لیے مجھے ایسا لگا جیسے اس مسکراہٹ میں مکاری ہو، لیکن پھر فوراً ہی گوپال کی نرم اور محبت بھری آواز نے میری غلط فہمی دور کر دی۔ وہ بولا، مالکن کا نام درگا دیوی ہے، بڑی بھرماتما ہے، انسانوں کی بہتری کے لیے دن رات کام کرتی ہیں، کئی آشرم بنا رکھے ہیں انہوں نے، تھوڑا سا کاروبار ہے، بھگوان کا دیا سب کچھ موجود ہے، انسانوں سے پریم کرتی ہیں اور انسانوں کے کام آتی ہیں۔ انہوں نے سمجھ لیا ہوگا کہ تم دکھوں کے مارے ہو اور دکھوں میں ڈوب کر ایسی باتیں کر رہے ہو، برا نہیں مانتی وہ ایسی باتوں کا، بس اور کوئی بات نہیں ہے۔ میں نے کہا، درگا دیوی ہے وہ؟ کہنے لگا، ہاں۔ اس سے زیادہ گوپال سے کچھ پوچھنا بھی مناسب نہیں تھا۔ ان درگا دیوی کو جب یہ بات معلوم ہوگی کہ میں مسلمان ہوں تو چی چی کر کے مجھے باہر نکال دیں گی۔ چلو تب تک ہی صحیح، تھوڑا بہت سکون تو مل جائے گا۔ گوپال بولا، بھیا اگر تم اجازت دو تو ہم تمہارے لیے کپڑوں کا بندوبست کر دیں، دیکھو وہ ولایتی غسل خانہ ہے، کھانا کھانے کے بعد نہا دھو لینا، صاف ستھرے ہو جانا، درگا جی شام کو تم سے ضرور ملاقات کریں گی۔ میں نے پوچھا، شام کو؟ کہنے لگا، ہاں بھائی، ان کے آرام کا وقت ہے، صبح بہت جلدی جاگ جاتی ہیں، وہ سارے کام نمٹا کر آ جاتی ہیں اس وقت تک گھر پر، اس کے بعد شام تک آرام کرتی ہیں۔ گوپال کے لائے ہوئے کپڑے بے شک عجیب تھے، لیکن بہرحال میں نے غسل کر کے پہن لیے، کیونکہ مٹی میں اٹا ہوا تھا۔ جو بھی صورتحال تھی اس کے بارے میں بہرحال جھوٹ نہیں بولنا چاہتا تھا۔ کم از کم شام تک کی مہمانداری اور صحیح۔ 5 بجے چائے ملی اور چائے ملنے کے بعد طلبی ہو گئی۔ درگا دیوی اپنی کوٹھی کے بائیں سمت والے لان پر اکیلی بیٹھی ہوئی تھی۔ ان کے ملازم تھوڑے فاصلے پر تھے اور درگا دیوی نے نگاہیں اٹھا کر مجھے دیکھا، مسکرائی اور ہنس پڑی۔ اس وقت میں نے اس کی شکل و صورت دیکھی۔ کوئی 35 سالہ خاتون تھی، بہت ہی خوبصورت جسم کی مالک، چہرہ بھی دلکش تھا، لیکن آنکھیں ذرا کچھ عجیب سی تھیں۔ ان آنکھوں میں آگ سی جلتی ہوئی محسوس ہوتی تھی، لگتا تھا جیسے شعلے اندر ہی الاؤ بھڑک رہے ہوں۔ اس وقت میں نے ان آنکھوں پر غور کیا تھا۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ میں وہاں پہنچ گیا اور پھر درگا دیوی نے کہا، بیٹھ جاؤ۔ اصولی طور پر مجھے زمین پر بیٹھنا چاہیے تھا، چنانچہ میں وہیں بیٹھ جاتا ہوں۔ وہ کہنے لگی، سنو، کرسی پر بیٹھو، مجھے بیوقوف سمجھتے ہو؟ درگا دیوی کے الفاظ پر میں چونک پڑا۔ میں نے کہا، میں سمجھا نہیں دیوی جی۔ کہنے لگی، میڈم کہو مجھے، عام طور سے لوگ مجھے میڈم کہتے ہیں۔ جی میڈم، میں نے کہا۔ کہنے لگی، جو کچھ تم بننے کی کوشش کر رہے ہو وہ ہو نہیں۔ میں نے کہا، میں سمجھا نہیں۔ کہنے لگی، پڑھے لکھے ہو، سلیقے کی زندگی گزار چکے ہو، تمہارے ہاتھ مشقت کرنے والے یا بھیک مانگنے والے نہیں ہیں، تمہاری پیشانی پر غیرت کی لکیر ہے، تمہاری آنکھوں میں زندگی جاگتی ہے، تمہارے لہجے میں سختی ہے۔ بھیکاریوں کا لہجہ سخت ہوتا ہے، نہ آنکھیں جاندار ہوتی ہیں، وہ فطری طور پر بھیکاری ہوتے ہیں اور بھیکاری ہی رہتے ہیں۔ بہرحال ساری باتیں اپنی جگہ، تم اگر اپنے بارے میں کچھ بتانا چاہتے ہو تو نہ بتاؤ، لیکن میں تم سے ایک بات ضرور کہتی ہوں، بھیکاریوں کی طرح آئندہ سڑک پر کبھی نہ بیٹھنا۔ میں اگر تمہاری کوئی خدمت کر سکتی ہوں تو دل و جان سے اس کے لیے حاضر ہوں۔ میں نے کہا، آپ نے مجھ سے میرا نام نہیں پوچھا درگا دیوی؟ میں نے کسی قدر طنزیہ انداز میں کہا اور وہ چونک کر مجھے دیکھنے لگی اور پھر بولی، بتا دو۔ میں نے کہا، فرید اللہ ہے میرا نام۔ کہنے لگی، میں تمہیں صرف فرید کہوں تو تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا؟ وہ بولی اور اب حیران ہونے کی باری میری تھی۔ میں نے کہا، میں مسلمان ہوں درگا دیوی۔ کہنے لگی، یہ بتاؤ انسان ہو یا نہیں؟ میں نے کہا، مطلب؟ کہنے لگی، بس اتنا کافی ہے کہ تم انسان ہو، ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی، کچھ بھی ہو، لیکن انسان تو ہو۔ اس سے زیادہ اور کیا سناتا؟ کسی کو بلا وجہ ذلیل کرنا کوئی اچھی بات تو نہیں ہوتی۔ میں نے خاموشی اختیار کی اور کچھ دیر تک خاموشی سے درگا دیوی کی صورت دیکھتا رہا۔ وہ بولی، گاڑی چلانا آتی ہے؟ میں نے کہا، جی۔
बोली लाइसेंस। मैंने कहा जिंदगी का लाइसेंस नहीं है मेरे पास, आप ड्राइविंग लाइसेंस की बात करती हैं। कहने लगी मिल जाएगा, मेरे पास रहोगे। मैंने कहा मगर आपके पास तो ड्राइवर मौजूद है। कहने लगी कभी भी किसी और ड्राइवर की भी जरूरत पेश आ जाती है। मेरे कहने का मतलब है कि यहाँ रहोगे। ये मत समझना कि मैं तुम्हें गरीब समझकर टाल रही हूँ, मुझे आदमियों की जरूरत रहती है, और तुम भी अगर यहाँ रहोगे तो देवी का लहजा मोहब्बत भरा हो गया। उन्होंने लाड भरे अंदाज में ये अल्फाज कहे थे, फिर जल्दी से बोली बुरा नहीं मानना, मेरा मुलाजिम तुम्हें पीछे मुलाजमों के क्वार्टरों में पहुंचा देगा। पीछे मुलाजमों के क्वार्टरों की कतार है। बोलो मैंने तुमसे तुम्हारा माजी नहीं पूछा, नाम ठीक है तुमने खुद बता दिया, ये भी बता दिया कि मुसलमान हो। खाने पीने में अगर कोई दिक्कत पेश आए तो मैं तुम्हें बाकायदा उसके लिए एक फंड दूंगी, खुद चाहो खुद पका लेना, वरना बाहर किसी मुसलमान होटल में खाना खा लिया करो या वहां से मंगवा लिया करो, अदायगी मैं करूंगी, तुम्हें यहाँ कोई तकलीफ नहीं होगी। मैंने कहा अब एक सवाल कर लूं दुर्गा देवी। कहने लगी जानती हूं क्या सवाल करोगे, यही कहोगे ना कि मैं तुम्हारे साथ ये सब कुछ क्यों कर रही हूं, मुझे तुमसे क्या लालच है। तो सुनो, मुझे तुमसे लालच है, लेकिन ये लालच बताने के लिए मुझे थोड़ा सा वक्त चाहिए। अगर जल्दबाजी ना करो और ये जगह तुम्हें मुनासिब महसूस हो तो मुलाजिम के साथ चले जाओ, मैं इसे हिदायत दे देती हूँ। हरी लाल यहाँ हमारा खास मुलाजिम है। मैंने कहा ठीक है, आप अगर इतनी ही अजीम है तो मैं आपके एहसान को जरूर कबूल करूंगा। हरी लाल चौड़े चकले बदन का आदमी था, लेकिन उसका रवैया भी मेरे साथ बहुत अच्छा था। हवेली के अकबी गोशे में मुलाजमों के क्वार्टर बने हुए थे, उनकी तादाद 14 थी। एक कमरा, अटैच बाथरूम, बावर्ची खाना और छोटा सा सहन, ये उन क्वार्टरों की कुल कायनात थी। हर क्वार्टर दूसरे से अलग था। बाएं समत एक इमारत बनी हुई थी जिसके बारे में बाद में हरी लाल ने बताया। असल में यही पुरानी कोठी थी, लेकिन बाद में बेगम साहबा ने इसके आसपास की जमीन खरीदकर ये बाकी इमारत बनवाई, लेकिन पुरानी कोठी को उन्होंने इसी तरह कायम रहने दिया है। बड़े लोगों की बड़ी बातें हैं। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। बहरहाल यहाँ आराम से वक्त गुजरने लगा। खाने पीने का कोई मसला नहीं, पूरी भाजी तरकारी ये भी बहुत कुछ होती है। वैसे अभी तक मेरे दिल से तेजा का खौफ नहीं गया था। पता नहीं वो शैतान का बच्चा मेरी तरफ से गाफिल था या कोई और चाल सोच रहा था। मैंने अपनी आंखों से देखा कि दुर्गा देवी बाकायदगी से लोगों के साथ एहसानात करती थी। अक्सर गरीब अफराद उनके पास आते थे, उन्हें अपनी दुख भरी दास्तान सुनाते थे और दुर्गा देवी उनका दुख दूर करने के लिए बेचैन हो जाती थी। बीमारों के लिए अस्पतालों से रुजू करती और अपने खर्च पर उन्हें इलाज के लिए दाखिल करा देती। मैंने सोचा कि कुछ अरसा अगर यहाँ सुकून से गुजर जाए तो अच्छी बात है। सबसे बड़ी बात कि दुर्गा देवी ने आज तक मेरे बारे में कुछ नहीं पूछा था, और ये एक बड़ी बात थी, क्योंकि कोई भी इंसान किसी अजनबी शख्स को उस तरह अपने दरमियान जगह नहीं देता जब तक कि उसके बारे में उसे पूरी मालूमात ना हासिल हो जाएं। अभी तक मैं यहाँ हराम खोरों की माने जिंदगी गुजार रहा था। ना दुर्गा देवी ने मुझे किसी काम के लिए कहा था और ना मैंने खुद कोई काम किया था, लेकिन अब मैं छोटे मोटे काम करना चाहता था। दिल में यही आरजू थी कि खुदा करे तेजा मेरी जाने मुतवज्जो ना होने पाए। एक दिन दुर्गा देवी ने मुझे लॉन पर तलब कर लिया। सामने से गुजर रहा था कि उन्होंने मुझे इशारा किया और मन के करीब पहुंच गया। कहने लगी बैठो फरीद, बेशक तुमने अब मुझे अपने बारे में कुछ नहीं बताया, लेकिन आज न जाने क्यों मेरे दिल में ये ख्वाहिश उभरी है कि तुम्हारे बारे में तुमसे कुछ पूछूं। मुझे अपना माजी बेशक मत बताओ, ये भी मत बताओ कि तुमने कोई जुर्म किया है अपनी जिंदगी में, बिल्कुल नहीं पूछना चाहती। इन तमाम चीज़ों के बारे में सिर्फ इतना बता दो कि तुम्हारी जिंदगी में कोई ऐसा दुख तो नहीं है जो तुम्हें बेचैन रखता हो। तुम्हारे अपने अजीज़ों कारे मिलने जुलने वाले यहाँ इस शहर में हैं या नहीं? तुम किसी से मिलना चाहते हो? किसी के लिए तड़पते तो नहीं हो? देखो मेरी किसी बात में कोई खोट मत समझना, बस मैं ऐसे ही सोचती हूँ कि कम से कम मेरी छत के नीचे कोई ऐसा दुखी ना हो जिसका दुख मैं दूर कर सकती हूँ। बड़े अजीम अल्फाज थे ये, बहुत कीमती थे। मैंने दुर्गा देवी को देखते हुए कहा, दुर्गा जी मेरी जिंदगी में कुछ उलझने हैं, लेकिन आपसे एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ मैं। उनके बारे में तफसील ना पूछे तो अच्छा है। कहने लगी तुम्हारी मर्जी है, मैंने तुमसे पहले भी कह दिया है कि कोई ऐसा काम मत करो जो तुम्हारी मर्जी के खिलाफ हो। अच्छा ये बताओ तुम्हें यहाँ कोई तकलीफ तो नहीं है? दुर्गा देवी का लहजा फीका पड़ गया था। मैंने उसे महसूस किया अब तक उस औरत ने मेरे साथ जो सलूक किया था उसका एहसान ना पाकर मैं समझता हूँ कि आपको दुख हुआ है। कहने लगी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। असल में बस मैं सोच रही थी कि शायद तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं है। जब तुम महसूस कर लो कि मैं कोई बुरी इंसान नहीं हूँ और मुझे अपने बारे में बताकर तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा तो बता देना मुझे अपने बारे में। अगर इसके बाद भी किसी खौफ का एहसास है तो यकीन करो मैं तुमसे तुम्हारी पसंद के खिलाफ कुछ नहीं पूछना चाहती।
मुझे इससे कोई नफ़ा या नुकसान मकसूद नहीं है, समझ रहे हो ना मेरी बात? मैंने कहा, तो दुर्गा देवी आप भी एक बात सुन लीजिएगा। अगर आपने मेरे बारे में जानने के बाद अपनी दुनिया से दूर कर दिया तो यकीन कीजिएगा बड़ा दुख होगा मुझे, और इसके बाद शायद मैं किसी से सच ना बोलूं। दुर्गा देवी ने मुझे गहरी निगाहों से देखा, फिर उनके होठों पर मुस्कुराहट फैल गई। कहने लगी, मेरा अंदाज़ा गलत तो नहीं था? मैंने कहा, कैसा अंदाज़ा दुर्गा जी? मैंने सवाल किया। वो बोली, यही कि तुम्हारे अंदर कोई गहरा दुख पल रहा है। बैठो, बैठ जाओ, मुझे ज़मीन पर बैठने की इजाज़त दें। मैंने कहा। वो बोली, नहीं, मैं इंसानों की बेकदरी नहीं देख सकती। अगर बैठ सकते हो तो सामने कुर्सी पर बैठ जाओ, वरना मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूंगी। इससे ज्यादा और क्या सोचता उनके बारे में। एक कुर्सी पर बैठ गया। देवी ने मुस्कुराते हुए कहा, हरीलाल भी ये बात मुझे बता रहा था कि तुम एक बासलीका नौजवान हो, और तुम्हें देखकर ये एहसास होता है कि तुम्हारा ताल्लुक अच्छे और खाते पीते घराने से है। खैर, ये बात तो मैंने ऐसे ही कह दी। अब भी तुम्हें इस बात का पूरा पूरा हक दे रही हूँ। जो मुनासिब समझो वो बताना, और जो बताना मुनासिब ना समझो वो मत बताना। मैं तुमसे जिद नहीं करूंगी। मैंने कहा, दुर्गा जी, मुझे बस इस बात का खतरा है कि आप मुझसे मेरी दास्तान सुनने के बाद मुझे अपने घर से निकाल देंगी। आप यकीन कीजिए, मैं खुद भी ये बिल्कुल नहीं चाहूँगा कि मेरी ज़ात की वजह से आपको किसी तरह तकलीफ पहुँचे। मैं तो ये सोच रहा था कि जब तक खामोशी से सिलसिला चलता रहे अच्छा है, और जब मेरी हकीकत आप पर खुल जाए या मेरे दुश्मन मुझे नुकसान पहुँचाने के लिए यहाँ आ जाएं तो मैं खुद ये जगह छोड़ दूँ। आप जैसी अजीम शख्सियत को कोई नुकसान पहुँचाना मेरे लिए बिल्कुल मुनासिब नहीं है। आप मेरी बात समझ रही हैं ना? दुर्गा देवी खामोशी से मुझे देख रही थी। फिर उन्होंने कहा, अगर तुम ये बात सोच रहे हो तो फिर बेधड़क मुझे अपने बारे में बताओ। मैं तुम्हें यकीन दिलाती हूँ कि जो कुछ मेरे दिल में होगा वो तुम्हें पूरे खुलूस के साथ सच सच बता दूंगी। मैं खामोशी से दुर्गा देवी की सूरत देखता रहा। फिर मैंने कहा, दास्तान को तवालत देने का मकसद ये होता है कि उसमें दिलचस्पी पैदा की जाए। मैं अपनी दास्तान को एक दिलचस्प दास्तान बनाकर आपके पास पेश नहीं करना चाह रहा, बल्कि सिर्फ आपकी मोहब्बत को खराज अकीदत पेश करते हुए अपने बारे में आपको तफसील बता रहा हूँ। एक अच्छे भरे पूरे घराने से मेरा ताल्लुक था। सलीके की ज़िंदगी गुजार रहा था कि मुश्किलात में गिरफ्तार हो गया, और इसके बाद मेरा सब कुछ मुझसे छिन गया। माँ बाप, घर, ख़ानदान, सबसे जुदा हो गया मैं, और उसकी वजह सिर्फ एक नीच ज़ात आसेब था। वो मुझसे आज भी अपने मकसद की तकमील चाहता है। मैं क्या करूं इस बात को दुर्गा देवी? मेरा दिल चाहता है कि मैं उन मुसीबतों से छुटकारा हासिल कर लूं, लेकिन मेरा ज़मीर मुझे अंदर से वो बुराई करने से रोकता है जिससे इंसानों को दुख पहुंचे। वो आज तक मेरे पीछे पड़ा हुआ है। वो शैतान एक खबीस रूह है। मैं आपको क्या बताऊं कि उसकी वजह से कैसे कैसे हालात से गुजरा हूं। वो कहने लगी, नहीं, मुझे थोड़ी सी तफसील बताओ। दुर्गा देवी ने कहा तो मैं उन्हें अपने बारे में मुकम्मल तफसील बताने लगा। दुर्गा देवी खामोशी से यह दास्तान सुन रही थी। फिर उन्होंने गहरी सांस लेकर गर्दन हिलाते हुए कहा, लग रहा है कि तुम मेरे लिए इंतहाई करामत साबित होगे। खैर, ठीक है, जाओ अपना काम करो। मैंने कहा, जब आपने यहाँ तक मुझसे बात कर ली है मैडम, तो आपसे एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ। वो कहने लगी, बोलो बोलो। मैंने कहा, मुझे कोई जिम्मेदारी सौंप दीजिए। कहने लगी, हाँ, मैं सोच रही थी। अच्छा, एक बात बताओ, दिल में कोई हसरत है? मैंने कहा, सिर्फ एक। वो बोली, क्या? मैंने कहा, माँ बाप मुझे मिल जाए। कहने लगी, फ़र्ज़ करो ऐसा काम तवील अरसे तक ना हो सके और बाद में हो जाए तो? मैंने कहा, मैं समझा नहीं। और दुर्गा देवी सोच में डूब गई। थोड़ी देर के बाद उन्होंने कहा, अच्छा ठीक है, जाओ, और सुनो, पुरसुकून रहना। तुम अगर ये समझ रहे हो कि तुम्हारी इस मुश्किल की वजह से मैं या मेरा घर किसी मुश्किल का शिकार हो जाएगा तो ये ख्याल अपने दिल से निकाल दो। अगर मुझ पर कोई आफत आई तो उसकी जिम्मेदार मैं खुद होंगी। तुम पर कोई जिम्मेदारी नहीं डाली जाएगी। समझ रहे हो ना मेरी बात? मैंने कहा, जी मैडम। वो बोली, जाओ। दुर्गा देवी ने कहा, और मैं जहन में हजारों ख्यालात लिए हुए वहां से वापस पलट पड़ा। बहरहाल सारी बातें अपनी जगह, लेकिन एक तस्वुर मेरे दिल में जड़ पकड़ता जा रहा था। वो ये कि दुर्गा देवी एक अच्छी औरत है और अपने अंदर बड़ी खुद एतमादी रखती है। वैसे भी मैं देख चुका था कि वो हमेशा इंसानी फलाह के काम करती थी, और बहुत से लोग ऐसे थे जो उसके पास अपनी ज़रूरतें दूर करने के लिए आया करते थे। फिर मज़ीद कुछ दिन पुरसुकून गुजर गए। अब मैं यहाँ हर शख्स से शनासाई हासिल कर चुका था, और न जाने क्यों मेरे अंदर एक एतमाद सा बेदार होता जा रहा था कि तेजा को या तो मेरे बारे में मालूम नहीं हो सका या फिर किसी ख़ास वजह से उसने मेरा पीछा छोड़ दिया है। एक दिन सुबह सवेरे सोकर उठा तो बादल गरज रहे थे, शदीद बिजली चमक रही थी और इंतहाई तेज़ रफ्तारी के साथ बारिश हो रही थी। पूरा माहौल जल थल था। बारिश हमेशा से मेरे लिए एक पसंदीदा अमल रही है। ये अलग बात है कि ज़िंदगी ने कभी इतना मौका नहीं दिया कि मौसम से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकता। उस वक्त भी अपने खिड़की में खड़ा बारिश का लुत्फ़ ले रहा था।
फिर जी चाहा कि बाहर जाकर बारिश में भीगूं। वैसे बारिश इतनी तेज थी कि तमाम लोग अपने अपने कमरों में दब गए थे, कोई भी बाहर नहीं नजर आ रहा था। मैं बाहर निकल आया और मौसम से लुत्फ उठाता हुआ आगे बढ़ने लगा। अचानक ही मुझे हौलनाक चीखों की आवाज सुनाई दी। ये चिंगाड़े पुरानी कोठी के हिस्से से उठ रही थी। मैं एकदम खौफजदा हो गया। मैंने चारों तरफ देखा और फिर दौड़ता हुआ पुरानी कोठी के अहाते में दाखिल हो गया। मैं सोच रहा था कि शायद दूसरे लोगों ने भी ये चीखें सुन ली हों, लेकिन आसपास कोई भी नहीं था। वफादारी और तजस्सुस ने मजबूर कर दिया था। चुनाचे मैं बर्क रफ्तारी से दौड़ता हुआ अंदर पहुंचा। बारिश के शोर में चीखें अब भी उभर रही थीं। अभी मैं एक राहदारी के सुतून से मुड़ ही रहा था कि मैंने दुर्गा देवी को देखा। उनके हाथ में चमड़े का एक खौफनाक चाबक था, जिसे लपेटे हुए वो भारी भारी कदमों से आगे बढ़ रही थी। एकदम दिल चाहा था कि उन्हें रोककर उन चीखों का राज मालूम करूं, लेकिन फिर अकल ने साथ दिया और मैंने सोचा कि कहीं ये दुर्गा देवी के मिजाज के खिलाफ कोई बात ना हो। अगर उन्हें किसी की जरूरत होती तो कोई ना कोई उनके साथ होता। लेकिन दिल में सख्त हैरान था और सोच रहा था कि ये चीखें कैसी हैं। फिर दुर्गा देवी का ये रूप चेहरा तो उनका मैंने नहीं देखा था, लेकिन उन्होंने हाथ में जिस तरह चाबक लपेटा हुआ था, इससे अंदाजा होता था कि वो मजलूम नहीं, या उनके साथ किसी ने सख्त सलूक नहीं किया है। फिर अंदर कौन है जो इस बुरी तरह चीख रहा था? एक लम्हे के अंदर अंदर फैसला कर लिया कि दुर्गा देवी निगाहों से ओझल हो जाए तो अंदर का जायजा लूंगा। दुर्गा देवी को छुप कर देखता रहा। वो बारिश में भीगती हुई जा रही थी और उनके अंदाज में लापरवाही थी। वो अंदर चली गई और जब मुझे इत्मीनान हो गया कि उनकी दोबारा वापसी का कोई इम्कान नहीं है, तो मैं अंदर के जाने मुतवज्जो हुआ। पुरानी कोठी में ऐसा लगता था जैसे किसी को दाखिल न होने दिया जाता हो, यहाँ तक कि सफाई करने वाले को भी, क्योंकि अंदर गर्दो गुबार के अंबार थे। चारों तरफ हल्की हल्की बदबू भी फैली हुई थी। मैंने उससे पहले उस तरफ का रुख बेशक नहीं किया था, लेकिन यह उम्मीद नहीं थी कि यहाँ कोई तवज्जो नहीं देता होगा, क्योंकि इमारत बाहर से अच्छी खासी नजर आती थी। बहरहाल मैं तमाम राहदानियों से गुजरता हुआ हर कमरे में झांकता हुआ एक ऐसे दरवाजे पर पहुंचा जिसके बाहर कुंडी लगी हुई थी। मैंने दरवाज़ा खोलकर थोड़ा सा अंदर झांका और मुझे महसूस हुआ जैसे कमरे में कोई मौजूद है। तब मैंने पूरा दरवाज़ा खोल दिया और अंदर जो कुछ मुझे नजर आया वो नाकाबिले यकीन था। उस कमरे के दरमियान में एक इंतहाई मोटी सुलाखों वाला दरवाज़ा लगा हुआ था। ये लोहे के बड़े बड़े जंगले का दरवाज़ा था। पीछे छत के करीब रोशनदान खुले हुए थे जिनसे रोशनी अंदर आ रही थी। सुलाखों वाले जंगले के पीछे मैंने एक स्याह वजूद को देखा। तकरीबन 7 फीट का कद था और सफ़ेद सफ़ेद आंखों के डेले चमक रहे थे। ये एक बनमानस था जिसके जिस्म से जगह जगह से खून बह रहा था। उसके नचे हुए बाल ज़मीन पर पड़े थे। उसकी आंखों में बेकसी थी। वो खामोश खड़ा हुआ था और उसके जिस्म के जख्मों से कई जगह से खून के कतरे टपक रहे थे। मैं हैरानी से उसे देखता रहा। बनमानस के चेहरे पर खूनखारी के कोई आसार नहीं थे, बल्कि वो जिस बेबसी से मुझे देख रहा था उससे मेरा दिल पिघलने लगा था। हिम्मत करके एक कदम और आगे बढ़ा। बदबू यहीं से उठ रही थी। खाने पीने की कुछ अशिया, सूखे फलों के टुकड़े, पानी के बर्तन, ये सारी चीज़ें यहाँ रखी हुई थी। मेरे मुंह से बेख्तियार निकल गया, ये तुम चीख रहे थे? गोरीले ने गर्दन इस तरह झुका ली जैसे सख्त गमजदा हो। मैंने कहा, आह काश तुम बोल सकते और मुझे बता सकते कि ये सब क्या है। गोरीले ने गर्दन उठाई और मुझे यूं लगा जैसे आंखों में वो मुझसे कुछ कहना चाह रहा हो। उसके होंठ भी अजीब से अंदाज में थे। निगाहें मुझ पर जमी हुई थी। यकीनन वो अपनी मजलूमी का इजहार कर रहा था। मैं उसे देखता रहा और मेरे दिल में दुख के साए लरसते रहे। बेशक वो एक खूनखार जानवर था, लेकिन इंसानी जहन अलग ही अंदाज में सोचता है। उस वक्त मेरे दिल में उसके लिए हमदर्दी का समंदर मौजूद था। सुलाखों वाले दरवाजे के जंगले पर ताला लगा हुआ था, लेकिन अगर ताला ना भी लगा होता या उसकी चाबी मेरे पास होती तो मैं उसे खोल तो नहीं सकता था। पहली बात तो ये कि दुर्गा देवी के एक ऐसे मसले में दखल अंदाजी करना होती जिसके पस मंजर में न जाने क्या है। एक ऐसी खातून जो मेरे साथ मुस्तकिल मोहब्बत भरा सलूक कर रही थी, और अब तो ये जाहिर हो रहा था गोरीले के जिस्म से जो खून बह रहा है वो उसी चमड़े के चाबक का कमाल है जो दुर्गा देवी के हाथ में लिपटा हुआ था। दुर्गा देवी जैसी नरम दिल और नरम तबीयत खातून आखिर उस जानवर को क्यों मार रही थी? वो चीखें 100% उसी की थी, क्योंकि मुझे उसके गैर इंसानी होने का एहसास भी हुआ था। बहरहाल उस वक्त मैं उस जानवर की कोई मदद भी नहीं कर सकता था और मुझे करनी भी नहीं चाहिए थी। ये दुर्गा देवी का बिल्कुल ज़ाती मामला था और इसमें मुदाखलत का मतलब ये था कि दुर्गा देवी को कोई शिकायत का मौका दिया जाए। मैं फुर्ती से बाहर निकल आया और उसके बाद अपने क्वार्टर में चला गया, लेकिन ये राज मेरे जहन में गड़बड़ कर रहा था और मेरे दिल में ये आरज़ू थी कि मैं उसे जानने की कोशिश करूं। फिर मैंने खुद को समझाया कि फरीदुल्लाह, ज़िंदगी में कितने उलटफेर होते हैं।
اگر ایک ہمدرد شخصیت ملی ہے اور اسے تمہارے بارے میں یہ بات معلوم ہو چکی ہے کہ تمہارے ماں باپ تم سے جدا ہو گئے ہیں اور تم ایک بدروح کا شکار ہو، اس کے باوجود وہ تمہارے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہتی ہے، تو تم اس کی مخالفت کیوں مول لے رہے ہو؟ اس سے تمہیں فائدہ نہیں، نقصان ہی ہوگا۔ بہرحال ویسے تو بہت سے لوگ یہاں موجود تھے، کچھ ایسے بھی تھے جن میں سے میں اچھا خاصا بے تکلف ہو چکا تھا، لیکن اپنے آپ کو سنبھالے رکھا، کسی سے اس گوریلے کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی۔ ہری لال بھی بہت اچھا آدمی تھا، میرے ساتھ تو سبھی کا رویہ اچھا تھا۔ غالباً یہ تیسرے دن کی بات ہے، باقی 2 دن تک میں اپنے ذہن میں ان سارے معاملات کو جھٹکنے کی کوشش کرتا رہا تھا اور اس میں کامیاب بھی ہو گیا تھا۔ تیسرے دن اچانک ہی ہری لال نے کہا، میڈم نے تمہیں اندر بلایا ہے۔ میں گردن ہلا کر فوراً چل پڑا اور تھوڑی دیر کے بعد اندر پہنچ گیا۔ درگا دیوی اپنے کمرے میں تھی۔ انہوں نے ہمیشہ کے مانند نرم انداز میں گردن خم کر کے مجھے اپنے پاس بلایا اور میں معمول کے مطابق ان کے قدموں میں بیٹھنے لگا تو انہوں نے کہا، دیکھو تم بار بار یہ حرکت کر کے مجھے شرمندہ کر دیتے ہو، ایسا نہ کرو۔ میں نے کہا جی۔ میں اٹھ کر کرسی پر بیٹھ گیا تو انہوں نے میرے پاؤں دیکھے، انہیں دیکھتی رہی، ان کی نگاہوں کا زاویہ میری سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ پھر انہوں نے کہا، ایک بات پوچھوں، بتاؤ گے؟ میں نے کہا جی میڈم۔ تم پرانی کوٹھی گئے تھے؟ میرے پورے وجود میں سرد لہریں دوڑ گئی۔ میں نے گردن خم کر کے کہا جی۔ کہنے لگی، مجھے یہی اندازہ تھا۔ کب گئے تھے؟ میں نے کہا اس دن جب بارش ہو رہی تھی۔ کہنے لگی، کیوں گئے تھے؟ میں نے کہا مجھے وہاں کچھ چیخیں سنائی دی تھیں اور میں بے اختیار اندر چلا گیا تھا۔ آپ یقین کریں میرے ذہن میں صرف یہی تجسس تھا، وہاں کوئی کسی اذیت کا شکار نہ ہو، کسی کو میری مدد کی ضرورت نہ ہو، بس اسی لیے میں دوڑا ہوا اندر چلا گیا تھا۔ وہ بولیں پھر؟ میں نے کہا میں نے پوری کوٹھی کی تلاشی لی، وہاں ایک کمرے میں مجھے گوریلا ملا جو لوہے کے سلاخوں والے دروازے کے پیچھے بند تھا اور زخمی تھا۔ کہنے لگی پھر؟ میں نے کہا بس اس کے علاوہ میں نے ساری جگہ تلاش کر لی لیکن مجھے کوئی نظر نہیں آیا۔ میڈم گہری نگاہوں سے میرا جائزہ لے رہی تھی۔ میں نے ذہانت سے یہ کام لیتے ہوئے سوچا کہ میڈم کو یہ نہیں پتہ چلنا چاہیے کہ میں اسے ہنٹر سمیت باہر نکلتے ہوئے دیکھ چکا ہوں۔ میڈم نے کہا، دیکھو بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کا راز میں رہنا ضروری ہوتا ہے، تم ایسی باتوں کا تجسس نہ کیا کرو، آئندہ وہاں نہ جانا۔ میں نے کہا جی۔ بولی جاؤ، میڈم نے کہا اور میں فوراً ہی اٹھ گیا۔ جب بات ختم ہو جاتی تھی تو وہ اس انداز میں مجھے جانے کے لیے کہہ دیا کرتی تھی۔ باہر نکل آیا، لیکن انسانی ذہن بھی تجسس کا کارخانہ ہے۔ میڈم نے مجھے منع کر دیا تھا، لیکن اب میرے دل میں ایک شدید خواہش پیدا ہو گئی تھی، جس طرح بھی بن پڑے پرانی کوٹھی کے اس زخمی گوریلے کا راز معلوم کروں۔ البتہ یہ خیال بھی دل میں تھا کہ میڈم کا میرے ساتھ بہت اچھا سلوک کہیں میرے اس تجسس سے متاثر نہ ہو جائے۔ ظاہر ہے کوئی ایسا راز ضرور اس کے دل میں چھپا ہوا تھا جسے وہ دوسروں سے چھپانا چاہتی تھی اور یہ راز کسی کو بتانا نہیں چاہتی تھی۔ اگر میں اس احساس کے ساتھ اس بات کو نظر انداز کر دوں تو الگ بات ہے، ورنہ اصولی طور پر مجھے اس کے بارے میں ضرور معلومات حاصل کرنا چاہیے۔ 2-3 دن اسی کھوج میں ڈوب گئے۔ میں دوبارہ پرانی کوٹھی کی جانب جانے کی ہمت نہیں کر سکا۔ البتہ یہ خیال دل میں بار بار آتا رہتا تھا کہ اس کائنات میں اربوں افراد بستے ہیں، ان میں سے گنے چنے چند ہی افراد ایسے ہوں گے جو زندگی کی ایسی مشکلات میں گرفتار ہو جاتے ہیں جیسی مشکل میں گرفتار ہوا تھا۔ معمولی سے آدمی کا معمولی سا بیٹا تھا، چھوٹی سی ایک بات نے ساری زندگی کا احاطہ کر لیا، نکلنے کا کوئی راستہ ہی نظر نہیں آتا۔ اگر کوئی مجھے یہ اعتماد دلا دیتا کہ ان ساری مصیبتوں کا خاتمہ اس شکل میں ہو سکتا ہے تو میں ہر وہ قدم اٹھا لیتا جس ہدایت کوئی بھی کرتا عاجز تھا۔ میں اس زندگی سے اپنا کوئی عمل ہی نہیں تھا، بس کٹی ہوئی پتنگ کے مانند زندگی ڈول رہی تھی، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ کوئی ایک جگہ تو ہوتی جہاں سکون سے بسر کر سکتا۔ کئی بار ذہن میں ایک خیال آیا تھا کہ کسی ویرانے میں جا بسوں، کسی ایسے دیہات میں جہاں مجھے جاننے والا کوئی نہ ہو، کوئی میرا پیچھا نہ کرے، لیکن ممکن ہی نہیں ہو رہا تھا۔ گھوم پھر کر کہیں نہ کہیں سے کوئی ایسا پراسرار زندگی میں شامل ہو جاتا جو ساری کوششوں کو ختم کر دیتا۔ اب یہ میڈم ہی تھی، ان کا کیا چکر تھا اللہ جانتا تھا۔ میرے ساتھ اگر کوئی برا سلوک ہوتا تو شاید میں اپنی خوشی کے مطابق ہر عمل کر لیتا، یعنی درگا دیوی نے تو میرے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیا تھا کہ میں ان کے خلاف کوئی بات کرتے ہوئے بھی سوچتا تھا۔ اصولی طور پر انہوں نے مجھے اس تجسس کے لیے منع کر دیا تھا اور کہا تھا کہ آئندہ اس گوریلے کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوشش نہ کروں۔ اس کے باوجود ابھی تک میرے دل میں یہ خیال تھا کہ جیسے ہی موقع ملا ایک بار پھر پرانی کوٹھی جاؤں گا اور اس گوریلے کا جائزہ لوں گا۔ البتہ اس کا اندازہ میں نے اچھی طرح لگا لیا کہ پچھلی بار پرانی کوٹھی میں درگا دیوی کو میری موجودگی کا احساس کیسے ہوا تھا۔ اس روز بارش ہو رہی تھی اور میرے پاؤں مٹی میں خراب ہو گئے تھے۔ وہاں اس پرانی کوٹھی کے ہر حصے میں گرد و غبار پڑا ہوا تھا۔
किसी भी अजनबी के पैरों के निशानात उस गर्दो गुबार में साफ देखे जा सकते थे, और उन्हीं निशानात को देखकर दुर्गा देवी, बल्कि यूं कहना चाहिए कि चालाक दुर्गा देवी ने मेरी वहां मौजूदगी का अंदाज़ा कर लिया था। वो इस तजस्सुस में मुब्तला हो गई कि आखिर कौन यहाँ आया था, और उसके लिए वो तलाश में होगी। फिर उसे मेरे पाँव और जूते नजर आए होंगे और उसने सारी बात का अंदाज़ा लगा लिया होगा। अब अगर पुरानी कोठी का दोबारा रुख किया जाए तो ये लाजमी अमर है कि उन निशानों का ख़ास तौर पर ख्याल रखा जाए। मैं भी बहरहाल एक चालाक आदमी था, चुनाचे मैंने तय कर लिया था कि अब जब कि मैं वहाँ दाखिल होऊंगा तो अपने पैरों में कपड़ा बांध लूँगा ताकि कोई निशान ही वहाँ ना मिले। लेकिन फिर खुद ही मैंने इस ख्याल की तरदीद भी कर दी थी। कपड़ा बांधने का मतलब ये होगा कि दुर्गा देवी ये बात अच्छी तरह समझ जाए कि क्योंकि उसने पहले वहाँ मेरी मौजूदगी को देख लिया था, इसलिए अब मैंने कोशिश की कि चुनाचे सैंडल खरीदूंगा, चाहे वो छोटा ही क्यों ना हो, किसी ना किसी तरह पाँव को उसमें फिट करूंगा और इसके बाद अंदर जाऊंगा ताकि दुर्गा देवी इस बारे में कोई अंदाज़ा ना लगा सकें। फिर मैंने ये अमल भी कर डाला और एक बड़ा सैंडल मुझे हासिल हो गया। मैंने खुद भी उसमें कोई तरमीम नहीं की और इस तरह मैं उस बात के लिए तैयार हो गया कि अगर कोई मुनासिब मौका मिल जाए तो वहाँ जाऊँ। वह एक भरी पूरी दोपहर थी। सूरज आज कुछ ज़्यादा ही गज़बनाक था। गर्मी की शिद्दत से घबरा कर मैंने खिड़की खोल दी। यह खिड़की उस कोठी के बगली हिस्से में खुलती थी। यहाँ एक बहुत ही बड़ा टावर बना हुआ था। उस टावर के बुलंद तरीन हिस्से में पानी की एक बहुत बड़ी टैंकी थी। टैंकी के ऊपरी हिस्से तक पहुंचने के लिए लोहे की सीढ़ियां बनी हुई थी। उस वक्त सारे के सारे अफराद गर्मी की शिद्दत की वजह से अपने अपने ठिकानों में घुसे हुए थे। लेकिन ऐसे वक्त में मैडम को एक अजीबोगरीब लिबास में मलबूस उसी पानी के टावर की तरफ जाते हुए देखा। मुझे हैरत हुई। असल में मैडम अब मेरी निगाहों में इस कदर मशकूक हो गई थी कि उसके हर अमल को मैं शक की निगाह से देखता। क्या पता नहीं वो क्या करने जा रही है। चुनाचे उस वक्त भी मेरा तजस्सुस आखिरी हद तक पहुंच गया। मैंने इस तरह अपने आप को पोशीदा कर लिया कि अगर मैडम की निगाह मेरी रिहाइशगाह की खिड़की पर पड़ भी जाए तो उसे ये अंदाज़ा ना हो कि मेरा चेहरा खिड़की में नजर आ रहा है। वो खुद भी इसी तरह मुतजस्सिस थी और चारों तरफ देखती हुई पानी के टैंक टावर की जानिब जा रही थी। फिर उसने सीढ़ियों पर चढ़ना शुरू कर दिया। स्याह रंग का ढीला ढाला लिबास जिसमें दुपट्टे के पल्लू दोनों तरफ लटक रहे थे। टावर खासा बुलंद था। मैडम को अगर कोई काम भी था तो किसी को भी वो ये हुक्म दे सकती थी कि पानी के टावर पर चढ़कर ये काम कर डाले, लेकिन वो खुद बड़ी फुर्ती से ये सारी सीढ़ियां तय कर रही थी और मैं शिद्दत हैरत से आंखें फाड़े उसे देख रहा था। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करना चाहती है। एक और ख्याल भी मेरे जहन में आया कि कहीं वो खुदकुशी की कोशिश ना कर रही हो। इसके अलावा और क्या हो सकता है? ऐसी सूरत में मुझे क्या करना चाहिए? क्या चीखता हुआ दौड़ता हुआ जाऊं और उसे खुदकुशी से बाज रखूं? लेकिन इससे बड़ी हिमाकत और कोई नहीं हो सकती थी। पहली बात तो ये कि मैडम एक मामूली टाइप मुलाजिम आदमी यानी मुझसे अपने दिल की बात तो नहीं कह सकती थी। मेरे कहने से वो खुदकुशी से बाज क्यों रहती? फिर यह कि अगर मैं बिला वजह उसके किसी मसले में टांग अड़ाऊंगा तो दूसरे ही दिन वो मुझसे माजरत कर लेगी कि अब मैं अपना रास्ता नापूं। मैं इस काबिल नहीं हूं कि इसकी कोठी में रहूं। अगर वो खुदकुशी कर भी रही है तो उसका अपना ही कोई ज़ाती मसला होगा। बहरहाल 85 किस्म के अहमकाना ख्याल मेरे दिमाग से गुजर गए और मैंने उसे चंद ही लम्हों के बाद बुलंदो बाला टावर पर पानी की टैंकी के करीब खड़े हुए देखा। वो अब भी चारों तरफ देख रही थी। फिर जो मंजर मेरी निगाहों के सामने आया उसे देखकर थोड़ी देर के बाद मैंने आंखें बंद कर ली थी और कोई आधे घंटे तक तस्वुर में डूबा रहा था कि इलाही ये क्या मौजज़ा है। मैडम ने दोनों हाथ फैलाए थे और उसके बाद अचानक ही वो एक छलांग लगाकर खला में आ गई थी। मेरा अंदाज़ा यही था कि वो खुदकुशी करने जा रही है और अब चंद लम्हों के बाद उस बुलंदो बाला टावर से नीचे उतरकर उसका बदन पाश पाश हो गया होगा। लेकिन उस वक्त मेरी आंखें शिद्दत हैरत से फैल गईं जब मैंने उसके दोनों हाथों और दुपट्टे को परों की तरह फैलते हुए देखा और उसके बाद वो नीचे उतरने के बजाय ऊपर फजा में परवाज करती हुई नजर आई। मेरे खुदा, मेरी आंखें क्या धोखा खा रही हैं या मेरा दिमाग खराब हो गया? मैंने दिल में सोचा, लेकिन ना आंखें धोखा खा रही थी ना दिमाग खराब हुआ था। मैडम फजा में परवाज कर रही थी और देखते ही देखते वो नन्हे से स्याह नुक्ते की शक्ल में तब्दील हो गई और मैंने शिद्दत हैरत से आंखें बंद कर लीं। मेरा दिमाग वाकई मेरा साथ छोड़ता जा रहा था और मैं सोच रहा था कि यह दुनिया अजायबात का घर है। इंसान की समझ में अगर ये सारे अजायबात आ जाएं तो शायद वो इंसानियत के हदूद से परवाज कर जाए। ये मैडम आखिर है क्या चीज़? अब तो इस बात में कोई शक व शुबा नहीं था कि ये कोई बहुत ही बड़ी चुड़ैल या बदरू है। मेरी तकदीर में चुड़ैलों और बदरूहों के अलावा और कुछ नहीं लिखा गया, मैंने दिल में सोचा। लेकिन मैंने एक और बात सोची, वो ये कि मैडम ने आज तक मेरे साथ कोई बदसलूकी तो की नहीं है,
बल्कि इंतहाई अच्छे सलूक के साथ मुझे यहाँ रखा हुआ है। मैं उसके बारे में इस अंदाज में क्यों सोच रहा हूँ? मुतजाद ख्यालात आते और मैं अपने आप में चकराता रहा। फिर अचानक ही मेरे जहन में गोरीले का ख्याल आया। ये वाकया नज़रअंदाज करके अगर गोरीले के बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश करूं तो शायद कोई बहुत अहम बात मालूम हो जाए। इसके अलावा मैंने ये भी महसूस कर लिया था कि पुरानी कोठी की जानिब कोई भी रुख नहीं करता। कभी मैंने किसी को पुरानी कोठी की जानिब जाते हुए नहीं देखा था। अगर मैं उस पुरानी कोठी के दरवाजे में दाखिल होकर उस पुरानी कोठी के अंदर मैडम के लिए कोई सुराग तलाश करूं तो मुमकिन है कि मुझे कोई सुराग भी मिल जाए। इस ख्याल ने मुझे एक लम्हे के लिए खासा बेहतर कर दिया और मैं गुजरे हुए वाकया को नज़रअंदाज करने में कामयाब हो गया। फिर थोड़ी देर के बाद मैं तैयार होकर अपने मंसूबे के मुताबिक उस तरफ जा रहा था। मैंने तय कर लिया था कि पुरानी कोठी के अंदर दाखिल होने के बाद ही अपने पैरों में ये जनाने जूते पहनूंगा जो मेरे पैरों के निशान ज़मीन पर मत छोड़ेंगे, बल्कि हो सका तो मैं इन निशानात को भी मिटाने की कोशिश करूंगा ताकि मैडम के जहन में दोबारा तजस्सुस ना होने पाए। बहरहाल तमाम तैयारियां मुकम्मल करने के बाद मैं मैडम ही की तरह चारों तरफ का जायजा लेते हुए पुरानी कोठी में दाखिल हो गया। रोशन दिन था, राहदारियां सुनसान पड़ी हुई थी। हर तरफ का अच्छी तरह जायजा ले सकता था। तमाम चीज़ों को देखता हुआ आखिरकार उस कमरे के दरवाजे पर पहुंच गया जिसमें गोरीला मौजूद था। उस वक्त भी बाहर से उसकी हल्की हल्की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। मैंने धड़कते दिल पर काबू पाकर दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हो गया। मेरी निगाहें जंगले के अकब में पड़ी और अचानक ही मेरे रोंगटे खड़े हो गए। गोरीला जंगले के पीछे मौजूद नहीं था, बल्कि मैं चूंकि ऊंट की तरह मुंह उठाकर अंदर चलाया था इसलिए अपने अकब में खड़े हुए गोरीले को नहीं देख सका था। पिंजरे का दरवाज़ा खुला हुआ था और गोरीला आज़ाद था। एक लम्हे के अंदर अंदर मौत मेरी आंखों के सामने नाच गई। मेरे बरक रफ्तार जहन में यह फैसला करने में देर नहीं लगाई कि चालाक मैडम ने यह खौफनाक कोशिश की है। यानी कमरे का दरवाज़ा तो बाहर से बंद था, गोरीले को खोल दिया गया था। अगर दोबारा कोई अंदर दाखिल होकर उस गोरीले तक पहुंचने की कोशिश करे तो खौफनाक गोरीला जो अरसे से कैद की जिंदगी गुजार रहा है उस पर हमला करके उसे हलाक कर दे। ये दोबारा दाखिल होने की सज़ा थी, बल्कि ये कहा जाए तो गलत नहीं कि मेरे लिए, क्योंकि मैडम को ये बात मालूम हो चुकी थी कि मैं एक बार अंदर दाखिल हो चुका हूँ। उसने दोबारा दाखिल होने की सज़ा मुकर्रर कर दी थी मेरे लिए। मैंने सहमी हुई निगाहों से गोरीले को देखा। वो दोनों हाथ नीचे लटकाए खामोश खड़ा हुआ था। एक लम्हे के अंदर अंदर मैंने एहसास कर लिया कि उसके अंदर किसी जारहाना कार्रवाई का तासुर नहीं है, बल्कि वो अजीब सी निगाहों से मुझे देख रहा है। मैं लपक कर एक गोशे में चला गया तो गोरीले ने दोनों हाथ उठाए, इस तरह जैसे मुझे कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हो। एक लम्हे तो मेरी अक्ल काम नहीं कर सकी, लेकिन फिर मैंने गोरीले की कैफियत समझ ली। वो दोनों हाथों से मुझे इशारे कर रहा था। फिर वो पिंजरे में दाखिल हो गया और उसने पिंजरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। ये बात अभी भी अगर अकल में आती तो ऐसे आदमी का सर फाड़ देना चाहिए। गोरीला मुझे अपने ताउन का यकीन दिला रहा था और ये बताने की कोशिश कर रहा था कि वो मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। जाहिर है ये मैडम की मर्जी से नहीं था, बल्कि गोरीला मुझे अपने तौर पर यह एहसास दिला देना चाहता था कि वो मेरा दुश्मन नहीं है। मेरी जान में जान आई और मैंने गोरीले को देखा। वो अब भी कुछ इशारे कर रहा था। मैंने वो इशारे देखे, समझे। अब चूंकि ज़रा हवास बेहतर हो गए थे इसलिए मैं उन इशारों को समझ सकता था और ये देखकर मेरी आंखें हैरत से फैल गईं कि वो मुझसे कागज़ कलम तलब कर रहा है। बार बार वो अपना हाथ सीधा करके उस पर कुछ लिखने की कोशिश करता था। मैंने उससे कहा, क्या तुम कागज़ मांग रहे हो? जवाब में गोरीले ने ज़ोर ज़ोर से गर्दन हिला दी थी। आप खुद तसव्वुर कर सकते हैं कि ऐसे मौका पर हम और आप जैसे इंसान को किस कदर हैरत हो सकती है। मैं भी उस हैरत का शिकार था, लेकिन फिर मेरे दिल में आया कि गोरीला क्यों कर बोल नहीं सकता। यह मुझे कुछ समझाने की कोशिश करना चाहता है। अब सूरत हाल जो कुछ भी है, लेकिन उसे कागज़ कलम मुहैया करने चाहिए। इसके लिए मुझे वापस नई कोठी में जाना था, लेकिन अब मैं हर खतरे से बेनियाज हो गया था। मैंने गर्दन हिलाई और वापसी के लिए पलट गया, लेकिन अब इस कदर अहमक नहीं था कि दरवाज़ा बाहर से बंद न करता जिस तरह वो पहले बंद था। हालांकि बड़े खतरे की बात थी, लेकिन नई कोठी पहुंचा। काफ़ी तलाश के बाद एक सादा कापी दस्तयाब हो सकी और एक बाल पॉइंट। जाहिर है ये सब कुछ मेरे पास नहीं था, इसलिए एक बार फिर पुरानी कोठी में दाखिल हुआ। अगर धूप इस कदर सख्त ना होती और दोपहर का वक्त ना होता तो शायद मुझे इतनी आसानी हासिल ना होती। फिर दुर्गा देवी मेरे सामने एक अजीबोगरीब अंदाज में गई थी। दोनों ही वाकई सनसनीखेज थे। गोरीले का ये अंदाज जिसके बारे में मैं ख्वाब में भी नहीं सोच सकता था, और दुर्गा देवी की चील बनकर परवाज, सारी बातें नाकाबिले यकीन थी। गोरीले ने मेरे हाथ में कापी और कलम देखा तो उसकी आंखों में चमक आ गई।
غالباً اسے اس بات کی خوشی تھی کہ میں نے اس کی بات سمجھ لی ہے۔ پھر اس نے یہ دونوں چیزیں میرے ہاتھ سے لے لیں اور میں شدت حیرت سے آنکھیں پھاڑے اسے کاپی پر کچھ لکھتے دیکھتا رہا۔ اندازہ ہو رہا تھا کہ جو کچھ وہ لکھ رہا ہے کم از کم لکھنے کا انداز صحیح ہے۔ پھر اس نے کاپی سے کاغذ پھاڑ کر میری جانب بڑھا دیا اور میں نے سنسنی خیز نگاہوں سے کاغذ کو دیکھا۔ پہلی لائن میں لکھا تھا، میں جانور نہیں انسان ہوں۔ دوسری لائن میں لکھا تھا، میرا نام زموکا ہے، پروفیسر زموکا، افریقہ کا رہنے والا ہوں۔ تیسری لائن میں لکھا تھا، میری زندگی ایک کہانی ہے، بہت عجیب و غریب کہانی، میں اپنے قبیلے کا وچ ڈاکٹر ہوں۔ چوتھی لائن میں لکھا تھا، درگا دیوی بری عورت ہے، وہ ایک جادوگرنی ہے، اس نے ایک طلسمی کھیل کھیلا ہوا ہے اور میرے ذریعے قبیلے کو ختم کرنا چاہتی ہے اور وہاں کی حکمران بننے کی خواہش مند ہے، وہ اسی کے لیے تیاریاں کر رہی ہے۔ وہ یہ تمام چیزیں اس نے اس کاغذ پر لکھی ہوئی تھیں۔ جب میں حیرتوں کے سمندر سے نکلا تو میں نے سوال کیا، لیکن کیا درگا دیوی نے تمہیں جانور بنایا ہے؟ اس نے زور زور سے ہاں میں گردن ہلائی۔ میں نے اس سے پوچھا، کیا میں تمہاری کچھ مدد کر سکتا ہوں؟ اس نے چند لمحوں تک مایوسی سے میری صورت دیکھی، پھر مجھ سے رکنے کا اشارہ کر کے دوبارہ کاپی کے کاغذ پر کچھ لکھنے لگا۔ دوسرا کاغذ بھی اس نے پھاڑ کر میرے حوالے کیا تھا۔ اس پر لکھا تھا، بہت جلد وہ ایک سفر کرے گی، اس سفر میں اگر تم ایک مددگار کی حیثیت سے میرے ساتھ ہوگے تو میں یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا۔ یہاں تم میری کوئی مدد نہیں کر سکتے، لیکن میرے قبیلے میں جانے کے بعد اگر تم میری مدد کر سکو گے تو مجھے بے حد خوشی ہوگی اور وہاں تم اس میں کامیاب بھی ہو سکتے ہو۔ میرے لیے یہ زندگی کا سب سے انوکھا واقعہ تھا۔ اب تک جو صورتحال پیش آئی تھی وہ اپنی جگہ، لیکن اب یہ سارا کھیل بڑا عجیب تھا۔ میں نے اس سے سوال کیا، تم وچ ڈاکٹر ہو؟ اس نے ایک بار پھر گردن زور زور سے ہلا دی تو میں نے اس سے کہا، میرے بارے میں کچھ بتا سکتے ہو؟ وہ مجھے دیکھتا رہا، پھر اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ کچھ دیر خاموشی سے اسی طرح کھڑا رہا اور اس کے بعد تیسرے صفحے پر لکھ کر میری طرف بڑھایا۔ میں نے وہ تحریر دیکھی، اس پر لکھا تھا، تم جادو کے زیر اثر ہو، ایک شیطان کالے جادو کا ماہر تمہارے پیچھے لگا ہوا ہے۔ میں تمہیں ایک ایسی ترکیب بتا سکتا ہوں کہ تم اسے ہمیشہ کے لیے فنا کر دو، لیکن تمہیں اسے ساتھ لگا کر اپنے پیچھے لے جانا ہوگا، اور اس کی ترکیب میں تمہیں بتا سکتا ہوں۔ تیسری بار جب تم میرے پاس آؤ گے تو میں تمہیں کاغذ پر وہ ترکیب لکھ دوں گا، یا پھر تم ایسا کرو، تم یہ سمجھ لو کہ وہ تمہارے ساتھ جائے گا۔ پہلی تو یہ ہے کہ جب ایک سرزمین پر تم سمندر کا سفر کرو گے تو تمہارے اوپر جتنے طلسم ہیں سب ختم ہو جائیں گے۔ صحرائے اعظم افریقہ کا یہ سفر کرتے ہوئے تم جادو کے اثر سے آزاد ہو جاؤ گے۔ پھر اس کے بعد تمہیں میری مدد کرنا ہوگی، اور اگر میں درگا دیوی پر قابو پانے میں کامیاب ہو گیا تو پھر اس سے تمہاری جان چھڑا دوں گا جو تمہارے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ یہی ایک ترکیب ہے تمہارے بچنے کی۔ دوسری صورت میں شاید تم اس کے سحر سے کبھی آزاد نہ ہو سکو اور مختلف جادوگروں کے جال میں پھنستے رہو۔ میں نے کاغذ کی یہ طویل تحریر پڑھی تو میری آنکھیں بند ہو گئی۔ اصل میں دماغ پر جب منفرد اثرات مرتب ہوتے ہیں تو اس کے اثرات آنکھوں پر بھی پڑتے ہیں۔ بہت دیر تک پریشانی کے عالم میں سوچتا رہا تو گوریلے نے پھر ایک کاغذ پر لکھا، میرے خیال میں اب تمہیں واپس چلے جانا چاہیے، یہ کاپی قلم اور لکھے ہوئے کاغذ لے جاؤ، براہ کرم انہیں ضائع کر دینا۔ اسے اگر ذرا برابر بھی شبہ ہو گیا کہ کوئی میری مدد پر آمادہ ہے تو وہ کوئی دوسری ترکیب سوچ لے گی۔ تم اس سے مکمل طور پر احتیاط برتو اور یہ ظاہر مت ہونے دو کہ تم مجھ سے ملے ہو۔ میں نے اس کی ہدایت پر عمل کیا۔ مجھے خود بھی خطرہ تھا کہ اگر وہ واپس آ گئی تو پروفیسر زموکا کی تو جو کیفیت ہوگی، لیکن میرے ساتھ بھی یہ اچھا سلوک نہیں کرے گی، کیونکہ پہلے مجھے وہ وارننگ دے چکی ہے۔ چنانچہ میں نے کہا، پروفیسر زموکا، یہ سب کچھ جو کچھ ہوا ہے وہ میرے لیے انتہائی سنسنی خیز اور ناقابل یقین ہے، لیکن پھر بھی میں نے تم پر یقین کر لیا ہے۔ بعد میں کیا صورتحال ہوگی اس کا اندازہ تو بعد میں ہی ہو سکے گا، لیکن اس وقت میں تمہیں یہ بتاؤں کہ میں تمہاری مدد پر آمادہ ہوں۔ میں نے گوریلے کی آنکھوں میں خوشگواری کے آثار دیکھے تھے، اور اس کے بعد میں تمام حفاظتی کارروائی کر کے باہر نکل آیا تھا، جس سے درگا دیوی کو میری یہاں بار بار آمد کی اطلاع نہ ہو سکے۔ وہاں واپس آ کر سب سے پہلے میں نے وہ سارے کاغذات وغیرہ غائب کر دیے جس پر پروفیسر زموکا نے اپنے بارے میں تفصیلات لکھی تھی۔ اس کے بعد میں ایک بستر پر لیٹ کر تقریباً نیم جان سا ہو گیا۔ یہ ساری کارروائی اور اس کے نتیجے میں ہونے والی معلومات نے میرے ہوش و حواس گم کر دیے تھے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اتنے اچھے اخلاق کے مالک درگا دیوی اس طرح کی عورت ہوگی۔ پروفیسر زموکا کی بقیہ داستان سننے سے محروم رہا تھا، لیکن یہ بہرحال چاہتا تھا کہ پروفیسر زموکا کے بارے میں ساری تفصیلات کا علم ہو جائے۔ جو باتیں اس نے بتائی تھیں ان سے یہ اندازہ ہوتا تھا کہ پروفیسر زموکا بھی واقعی جادوگر ہے۔ اس نے مجھے میرے مسئلے کا حل بھی بتایا تھا اور وہ واقعی سچ تھا۔ میں نے سنا تھا کہ کہیں پانی کو عبور کرنے سے
یا دریا پار کرنے سے جادو کے اثرات ختم ہو جاتے ہیں، لیکن میری زندگی پر جو اثرات قائم تھے اس قدر معمولی تو نہیں تھے کہ اس طرح ختم ہو جائیں۔ ہاں، اگر کوئی طویل ترین سمندری سفر ہو تو پھر شاید مجھے اس کا کوئی فائدہ حاصل ہو جائے۔ بہرحال یہ ساری باتیں اپنی جگہ ایک مستحکم حیثیت رکھتی تھیں، اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ مزید کچھ تفصیلات اگر میرے علم میں آ جائیں تو میرے لیے نہایت بہتر ہو۔ غرض یہ کہ وہ دن گزر گیا، پھر دوسرا دن۔ مجھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ دن یا رات کے کسی حصے میں درگا دیوی پرانی کوٹھی گئی ہے یا نہیں۔ البتہ جہاں تک مجھ سے ممکن ہو سکتا تھا میں پرانی کوٹھی کے بیرونی دروازے پر نگاہ رکھتا تھا۔ تیسرے دن پھر دوپہر کے وقت درگا دیوی مجھے پرانی کوٹھی میں داخل ہوتی ہوئی نظر آئی، اور اس دن میں آدھی رات تک جاگتا رہا اور انتظار کرتا رہا کہ شاید درگا دیوی مجھے طلب کرے۔ پھر اس کے بعد میں سو گیا۔ تیسرا دن بھی گزر گیا تو میرے دل میں سکون کی لہریں پیدا ہوئیں، اور میں سمجھ گیا کہ درگا دیوی سمجھ نہیں سکی ہے۔ بہرحال پھر 2-3 دن اور گزر گئے۔ چوتھے دن درگا دیوی نے مجھے طلب کیا۔ اب صورتحال بدل چکی تھی۔ اب جب کہ میں نے اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ لیا تھا، ایک عورت چیل کی طرح بلندی سے فضا میں پرواز کر سکتی ہے۔ اور پھر پروفیسر زموکا نے جو کہانی مجھے اس کے بارے میں سنائی تھی، اسے سننے کے بعد یہ تصور کر لینا کہ درگا دیوی معصوم عورت ہوگی، حماقت کے سوا اور کچھ نہیں تھا۔ لیکن اس کے باوجود میں بڑی سادہ سی اور معصوم سی صورت بنا کر اس کے پاس پہنچا تھا۔ درگا دیوی اس وقت تک اپنے ڈرائنگ روم میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی گود میں ایک بل ڈاگ بیٹھا ہوا تھا۔ بل ڈاگ کی چھوٹی نسل کا چہرہ انتہائی خوفناک تھا۔ درگا دیوی نے مجھے اپنے سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا اور بولی، تم مسلمان ہو فرید، اپنے عقائد کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ میں نے کہا، میں نیم مذہبی آدمی ہوں، اور وہ بھی اس لیے کہ وقت نے مجھے موقع نہیں دیا، لیکن دل سے میں اپنے دین دھرم کا شدت کے ساتھ احترام کرتا ہوں۔ کوئی میرا دایاں بازو کاٹ دے تو بے شک میں اس تکلیف کو برداشت کر جاؤں گا، لیکن اگر میرے دین کی توہین کی جائے تو شاید میں اسے برداشت نہ کر سکوں۔ کہنے لگی، اپنے دین دھرم میں اتنا ہی پکا ہونا چاہیے، عقیدہ کچھ بھی ہو۔ میں تمہاری بات سن کر خوش ہوئی ہوں۔ خیر چھوڑو، میں تم سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ دل میں کوئی آرزو ہے؟ تمہیں یاد ہے میں نے تم سے ایک بار کہا تھا کہ تمہیں تمہارے ماں باپ ضرور مل جائیں گے کیونکہ وہ تمہاری آرزو ہیں، لیکن ان میں اگر کچھ دن لگ جائیں۔ تمہیں یاد ہے میرے وہ الفاظ؟ میں نے کہا، ہاں کیوں نہیں درگا دیوی۔ وہ کہنے لگی، وہ الفاظ میں نے بے مقصد نہیں کہے تھے، اصل میں مجھے تمہاری ضرورت ہے، تم سے ایک بہت ہی اہم کام لینا چاہتی ہوں میں نے کہا، درگا جی کیا میں وہ اہم کام سر انجام دے سکتا ہوں؟ کہنے لگی، ہاں کیوں نہیں۔ بات اصل میں یہ ہے کہ صحرائے اعظم افریقہ میں بہت سے قبیلے ایسے ہیں جو بڑے جادو ٹونے جانتے ہیں۔ اگر تم نے صحرائے اعظم افریقہ کے بارے میں کبھی تفصیلات پڑھی ہیں تو تمہیں اس بات کا علم بھی ہوگا کہ وہاں آدم خور قبیلے بھی ہوتے ہیں اور ان کی بڑی بڑی ہولناک داستانیں ہیں۔ یہ بھی پڑھا ہوگا تم نے کہ وہاں سونے چاندی اور ہیرے کے انبار بھی ہیں۔ بہت سے ایسے ذریعے ہیں وہاں جن میں چمکدار پتھر اس طرح لڑکتے پھرتے ہیں جیسے مٹی کے ڈھیلے یا کنکر، بس ان علاقوں تک پہنچنا ہوتا ہے۔ مجھے بھی وہاں ایک کام ہے، ایک ایسا کام جس کے بارے میں بھی تمہیں تفصیل سے بتا بھی نہیں سکتی۔ تم یہ سمجھ لو کہ میں وہاں جانا چاہتی ہوں اور مجھے کچھ بہت اچھے ساتھیوں کی ضرورت ہے جن میں سے ایک تم ہوگے۔ صحرائے اعظم افریقہ سے کامیاب واپسی کے بعد میرا صرف ایک مشن ہوگا، وہ یہ کہ تمہارے ماں باپ کی تلاش کر کے تمہارے حوالے کر دوں، لیکن صحرائے اعظم میں تمہیں میرے لیے ایک مضبوط انسان کی حیثیت سے کام کرنا ہوگا۔ آج میں تمہیں ایک بات بتا دوں فرید اللہ کہ تمہارا انتخاب میں نے بعد میں نہیں کیا بلکہ بہت پہلے کر لیا تھا۔ تمہاری شخصیت کے اندر چھپی ہوئی ایک شخصیت کو میں نے بہت پہلے جان لیا تھا، اور میں یہ بات جانتی ہوں کہ تم میرے لیے ایک انتہائی کارآمد انسان ثابت ہوگے کیونکہ تمہارے اندر ایک انوکھی قوت پوشیدہ ہے۔ اب خلوص دل کے ساتھ مجھے میری بات کا جواب دو، کیا تم میرے ساتھ صحرائے اعظم چلنے کے لیے تیار ہو؟ لمحوں کے اندر فیصلہ کرنا تھا۔ ایک طرف پروفیسر زموکا کی آرزو صحرائے اعظم میں جانے کا منصوبہ بے مقصد نہیں ہوگا، یہ فیصلہ تو بعد میں کرنا ہوگا مجھے کہ کس کا ساتھ دوں، پروفیسر زموکا کا یا درگا دیوی کا۔ میں نے زیادہ انتظار نہیں کیا اور کہا، اصل میں یہ ہے بات میڈم کہ آپ نے مجھ سے جو وعدہ کیا ہے وہ میرے لیے دنیا کی سب سے بڑی اور سب سے قیمتی حیثیت رکھتا ہے۔ میں خلوص دل سے آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں اور اس امید کے ساتھ کہ جتنی جلدی ممکن ہو سکے گا آپ مجھے میرے ماں باپ سے ملا دیں گی۔ اس کے علاوہ نہ مجھے خزانوں کی ضرورت ہے اور نہ ہی کسی اور چیز کی۔ میڈم نے کہا، تو پھر ٹھیک ہے، میرے اور تمہارے درمیان یہ معاہدہ رفتہ رفتہ میں تمہیں اور بھی اپنے رازوں سے آگاہ کروں گی کیونکہ تم ان رازوں کو امانت رکھنے کی صلاحیت رکھتے ہو۔ لیکن سنو، کچھ اور لوگ بھی میرے ساتھ ہوں گے، وہ سارے کے سارے گدھے خزانوں کے متلاشی ہوں گے۔ یہ خزانے بے شک انہیں ملیں گے لیکن میرا مقصد بالکل مختلف ہوگا جس کے رازدار صرف تم ہوگے۔ منظور ہے؟
میں نے کہا ہاں مجھے منظور ہے۔ کہنے لگی نہیں ایسے نہیں، اپنا داہنا ہاتھ سامنے کرو۔ میں نے اس کی اس ہدایت پر عمل کیا اور اس نے اپنے ہاتھ میں پہنی ہوئی انگوٹھی انگلی میں ڈال دی۔ اس انگوٹھی کے اوپری سرے پر بندر کا ایک سر بنا ہوا تھا۔ اس نے کہا یہ میرے اور تمہارے درمیان عہد کی نشانی ہے، اس طرح یہ عہد مکمل ہوتا ہے۔ میں نے آنکھیں بند کر کے گردن ہلائی تو وہ بولی اور اب تمہارا درجہ اور بھی بڑھ گیا ہے، تم دیکھو گے کہ میری اس قدر قربت حاصل کرنے کے بعد تمہیں کیا حیثیت حاصل ہو جاتی ہے۔ میں نے نہایت عاجزی سے کہا میڈم حقیقت ہے کہ آپ نے ویسے بھی مجھے جو مقام بخش دیا ہے وہ میرے لیے کسی طرح کم نہیں ہے، میں درجوں کی بات نہیں کرتا، نہ مجھے اپنے درجے میں کسی اضافے کی ضرورت ہے، بس میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھ پر اعتماد کریں اور مجھے اپنے اچھے دوستوں میں شمار کریں۔ وہ کہنے لگی ایسا ہی ہوگا، میں تمہیں اپنا نائب بنا چکی ہوں، کل پورا چاند ہوگا، پورے چاند میں تمہیں میں اپنی صلاحیت دکھاؤں گی، اپنی حقیقت بتاؤں گی، سمجھ رہے ہو نا؟ کل تم مجھ سے مکمل طور پر واقف ہو جاؤ گے۔ اور یہ بات ذہن نشین کر لو فرید کہ جب انسان کسی کا راز جان لیتا ہے تو اس پر بہت بڑی ذمہ داریاں عائد ہو جاتی ہیں، تم ان ذمہ داریوں سے پیچھا نہیں چھڑا سکو گے، تمہیں یہ ذمہ داریاں پوری کرنا ہوں گی۔ میں نے کہا لیکن میں یہ چاہوں گا میڈم کہ آپ ہر قدم پر میری رہنمائی کریں۔ کہنے لگی ایسا ہی ہوگا، بالکل ایسا ہی ہوگا، تم اس کی فکر مت کرو، ہمیں نہایت ذہانت کے ساتھ کچھ کارنامے سر انجام دینا ہوں گے، تم دیکھو گے میں کیا کرتی ہوں۔ رات کی تنہائیوں میں میں نے اپنی اس نئی زندگی کے بارے میں سوچا، کیا ہی انوکھی داستان تھی، میری زندگی میں کتنے الٹ پھیر، کتنے نشیب و فراز آئے تھے۔ اگر میں کسی کو اپنی زندگی کی داستان سنانے بیٹھتا تو مشکل سے ایسے ہمت والے لوگ مجھے نظر آتے جو میری داستان کو برداشت کر سکتے تھے۔ کمزور دل والے افراد اپنے جذبات پر قابو نہیں پا سکتے تھے، لیکن میں تھا کہ اپنی مشکلات کی منزلوں سے گزر رہا تھا، زندہ بھی تھا اور ثابت قدم بھی۔ یہ فیصلہ کرنا مشکل تھا کہ پروفیسر زموکا کا ساتھ دوں یا اس خوفناک عورت کی باتوں کو مانتا رہوں۔ حالانکہ اس میں بھی کوئی شک نہیں تھا کہ ابھی تک مجھے درگا دیوی کی طرف سے بھی کوئی تکلیف نہیں پہنچی تھی، لیکن نہ جانے کیوں پروفیسر زموکا کی داستان نے بھی مجھے متاثر کیا تھا اور میں اس رابطے کو بھی نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اچانک ہی میرے دل میں ایک خیال آیا، پرانی کوٹھی میں داخل ہونے کے لیے میں نے جو راستے اختیار کیے وہ عام راستے تھے، راہداریوں میں سے گزرتے ہوئے اگر درگا دیوی میرے نشانات پا گئی تو اچانک ہی اس کا مجھ پر اعتماد ختم ہو جائے گا اور ساری کہانی گڑبڑ ہو جائے گی۔ کیوں نہ کوئی ایسا خفیہ راستہ تلاش کیا جائے جس سے اندر داخل ہوا جائے، اور دوسرے دن میں نے یہی تمام کوششیں شروع کر دیں۔ جب انسان کسی چیز کی تلاش میں نکلتا ہے وقت اور تقدیر اس کی مدد کرتی ہے۔ کوٹھی کے بائیں سمت بڑھ کا ایک چوڑا درخت نظر آیا جس کی کچھ شاخیں پرانی حویلی کے اندر گھسی ہوئی تھی اور بآسانی اس درخت پر چڑھ کے ان شاخوں کے ذریعے حویلی کے اندر اترا جا سکتا تھا، لیکن دوسرے دن مجھے محتاط رہنا تھا۔ درگا دیوی نے کہا تھا کہ وہ مجھے اپنی اصلیت بتائے گی، میں اس اصلیت کو جاننا چاہتا تھا اور کوئی ایسا عمل نہیں کرنا چاہتا تھا جس کی وجہ سے درگا دیوی میری بدنصیبی سے واقف ہو جائے۔ پر اسرار اور خطرناک عورت نے میری ساری توجہ اپنی طرف مبذول کرا لی تھی اور میں اس سے بہت زیادہ متاثر تھا۔ اس دور کھیل میں مجھے لطف آ رہا تھا۔ ماضی کی گزری ہوئی داستانوں میں بڑی پر اسراریت اور سنسنی تھی، لیکن موجودہ ماحول ان میں سے زیادہ سنسنی خیز تھا۔ غرض یہ کہ میں نے انتظار کیا۔ شام کو سورج ڈھلے مجھے درگا دیوی کا پیغام ملا۔ اس وقت وہ نئی کوٹھی کے لان میں بیٹھی چائے پی رہی تھی، تنہا تھی۔ میں قریب پہنچا تو اس نے کہا نہیں، میں تمہیں اپنے ساتھ بیٹھ کر چائے پینے کی دعوت نہیں دے سکتی، اس کی وجہ یہ ہے کہ کوٹھی کے دوسرے ملازمین تمہارے بارے میں فضول باتیں کرنے لگیں گے۔ تم رات کو ٹھیک 11:30 بجے کوٹھی کے عقبی لان میں آ جاؤ، اس جگہ جہاں درختوں کا حصار ہے، کبھی گئے ہو اس طرف؟ میں نے کہا بالکل نہیں۔ کہنے لگی وہ حصار دیکھا ہے؟ میں نے کہا ہاں، ملازموں کے کوارٹر سے وہ بالکل صاف نظر آتا ہے۔ کہنے لگی بظاہر اس میں کوئی دروازہ نہیں ہے، لیکن آج کی رات اس میں دروازہ پیدا ہو جائے گا۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ کہنے لگی ٹھیک 11:30 بجے وہاں پہنچ جاؤ، سارا مطلب تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ درگا دیوی پر اسرار انداز میں بولی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، جو آپ کا حکم۔ بولی جاؤ۔ اس نے اپنے مخصوص انداز میں کہا اور میں بھی رکے بغیر وہاں سے پلٹ پڑا۔ خطرناک عورت کے سامنے زیادہ دیر رکنا خطرات کے مول لینے کے برابر تھا۔ میں پھر اپنی رہائش گاہ میں آ گیا۔ 11:30 بجے تک کا وقت کاٹنا مشکل ہو گیا۔ چاند کی 14 تاریخ تھی اور آسمان پر روشنی کا طوفان برپا تھا۔ 11:30 بجنے میں صرف 2 منٹ رہ گئے تو میں پراسرار چاندنی میں باہر نکل آیا اور تیز قدموں سے چلتا ہوا درختوں کے حصار کی جانب چل پڑا۔ میرے ذہن میں لاتعداد خیالات تھے، پتہ نہیں آنے والا وقت کیا صورتحال پیش کرنا چاہے۔ درختوں کے حصار کے قریب پہنچا تو باقاعدہ ایک چھوٹا سا درہ بنا ہوا نظر آیا۔ اس سے پہلے درختوں کا یہ حصار کئی بار دیکھ چکا تھا، کوئی خاص خیال ذہن میں ابھرا ہی نہیں تھا،
لیکن اس وقت درختوں کے حصار کے درمیان اس دروازے کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ کچھ لمحے کھڑا رہا، جھک کر اس دروازے سے اندر داخل ہوا تو یوں لگا جیسے دنیا ہی بدل گئی ہو۔ یقین نہیں آتا تھا کہ درختوں کے حصار کی ایک جانب ایسا کوئی عجیب و غریب ماحول نظر آئے گا۔ ناقابل یقین مناظر تھے اور میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ بہت ہی عجیب و غریب منظر میں نے دیکھا کہ دوسری جانب لاتعداد درخت سر ابھارے کھڑے ہوئے تھے اور دریا کے جیسے پاٹ نظر آ رہے تھے۔ اس پاٹ کے پار عظیم الشان چٹانیں اس طرح کھڑی تھی جیسے بلند و بالا مینار تراشے گئے ہوں۔ کافی دور جا کر ایک پہاڑی سرنگ نظر آ رہی تھی اور اس کے دیکھنے والے اسے دیکھ کر دیوانے ہو جائیں۔ چاروں طرف سے چاند کی روشنی نے ان چٹانوں کو گھیر رکھا تھا اور ان کے درمیان ایک تخت نظر آ رہا تھا۔ دیکھنے والے دیکھتے تو ہوش کھو بیٹھتے اور اس قدر زر و جواہر جڑے ہوئے تخت پر حسن و جمال کا ایک ایسا مجسمہ نظر آ رہا تھا جس کی ایک ایک تفصیل بے مثال، انسانی آنکھوں سے دیکھے تو بینائی کھو بیٹھے۔ ایک ایک نقش مکمل یاقوت سے تراشے ہوئے ہونٹ، اتنے سرخ کہ یاقوت کی چمک ان کے آگے ماند پڑ جائے۔ دمکتے ہوئے رخسار، رنگ یوں جیسے چاند پر موم کی تہ چڑھا دی گئی ہو۔ بدن اتنا سے ڈول کے سنگے مرمر کے مجسمے اس کی چکناہٹ اور تراش کے آگے سر جھکا لیں۔ یہ حسن و جمال تو ایسا تھا کہ اسے دیکھ کر موت مانگ لی جائے۔ وہ خاموش بیٹھی ہوئی تھی۔ میں اس طرح پتھرا گیا تھا جیسے میرے وجود میں زندگی ہی نہ ہو۔ تب اس کے سفید موتیوں جیسے دانت جھانکے، وہ مسکرائی اور اس کی آواز ابھری، مقدس مہمان، اتنے فاصلے کیوں اختیار کیے ہوئے ہو؟ یہ فاصلہ کم کرو اور میرے قریب آ جاؤ۔ میرے علاوہ وہاں اور کوئی موجود نہیں تھا۔ میں نے چونک کر اسے دیکھا اور دوبارہ دیکھا اور تیسری بار، اور اس کے بعد میرے قدم اس کی جانب اٹھ گئے۔ پھر وہ اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی اور میں نے دیکھا کہ میرے اور اس کے درمیان پانی کا ایک حوض ہے۔ پانی اس حوض پر لہریں لے رہا تھا اور چاند کی کرنیں اس پانی کو سنہرے رنگ بخش چکی تھیں۔ تب اس نے آگے بڑھ کر پانی پر قدم رکھا اور بڑے اطمینان سے چلتی ہوئی آگے آئی۔ پھر وہ پانی پر ہی کھڑی ہو گئی اور اس نے کہا، تم نے مجھے دیکھا؟ میرا یہ رنگ و روپ دیکھو اور اسے اپنی نگاہوں میں اتار لو۔ اس کے چہرے پر اداسی کی لکیریں دوڑ گئیں۔ میری سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ وہ کیا کہنا چاہتی تھی۔ پھر اس نے آہستہ آہستہ اپنے رنگین لباس کا ایک حصہ اپنے چہرے پر ڈالا اور رخ تبدیل کر کے اسی پانی میں کھڑی ہو گئی۔ یہاں تک کہ میرے دل میں بے اختیار یہ جذبے ابھرے کہ میں اسے رخ بدلنے کے لیے کہوں تو میں نے اپنے دل کی بات مان لی۔ میں نے کہا، اے عظیم حسن و جمال کے مالک، تو نے رخ کیوں بدل لیا؟ وہ بولی، اس انتظار کے لیے تم مجھے رخ تبدیل کرنے کے لیے کہو۔ وہ بولی اور واپس پلٹی۔ پھر اس نے اپنے چہرے سے وہ رنگین لباس ہٹایا تو میں بری طرح چونک پڑا۔ یہ تو درگا دیوی کا چہرہ تھا۔ درگا دیوی بذات خود بھی بدشکل نہیں تھی، لیکن کہاں وہ حسن بے پناہ اور کہاں درگا دیوی۔ در حقیقت حسین صورتیں اس طرح حواس پر اثر انداز ہوتی ہیں کہ انسان عقل کھو بیٹھتا ہے۔ میری کیفیت بھی اس وقت ایسی ہی تھی۔ درگا دیوی نے کہا، تم نے دیکھا لیکن کچھ کہا نہیں اس بارے میں۔ میں چونکا۔ پھر میں نے درگا دیوی کو دیکھتے ہوئے کہا، اس کے بارے میں کچھ کہنا میڈم دنیا کا سب سے مشکل کام ہے۔ ایسی صورتیں دیکھ کر بس موت کی آرزو کی جا سکتی ہے کہ اس کے بعد اور کچھ نہ دیکھا جائے۔ درگا دیوی نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور پھر بولی، یہ میں ہوں، ہاں فرید، میں ہوں۔ میں وہی تھی لیکن وہ نہ رہی، یہ بنا دی گئی۔ میری حکمرانی تھی ایک قبیلے پر۔ میں تمہیں دل کی تمام باتیں بتا رہی ہوں جو میں نے کبھی کسی کو نہیں بتائیں۔ یہ میری دنیا نہیں ہے، میری دنیا کہیں اور تھی۔ میرا ایک قبیلہ تھا جس کا نام ناروا تھا۔ ناروا قبیلے کی دیوی تھی۔ میرے قبیلے کا بچہ بچہ مجھ سے محبت کرتا تھا، جان دیتے تھے وہ مجھ پر۔ لیکن اس کے بعد میرے قبیلے کے جادوگروں نے میرے خلاف سازشیں کی۔ ان کا سربراہ زموکا تھا۔ زموکا جو جدید دنیا سے بھی واقف تھا، اس نے میرے خلاف سازش کی ہے اور اپنے جادو کے زیر اثر مجھے قبیلے کی دیوی سے یہاں تک پہنچا دیا۔ یہاں آنے کے بعد میں بڑی مشکل میں پڑ گئی۔ یہ دنیا میرے لیے اجنبی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ یہاں کیا ہے۔ بے یارو مددگار پھر رہی تھی میں۔ میری شکل و صورت تک تبدیل کر دی گئی تھی۔ پھر مجھے ایک مہان گیانی ملا۔ اس نے مجھے سہارا دیا۔ میں نے اس سے جادو سیکھا اور آخرکار اس قابل ہو گئی کہ اپنے بڑے دشمن پر قابو پا سکوں۔ میرا بڑا دشمن اب میرے قبضے میں ہے۔ میں تمہیں ابھی اس کے بارے میں کچھ نہیں بتاؤں گی اور براہ کرم مجھ سے اس کے بارے میں پوچھنے کی کوشش بھی نہ کرنا۔ لیکن ابھی تک میں اپنی وہ قوتیں حاصل نہیں کر سکتی۔ یہ قوتیں حاصل کرنے کے لیے مجھے صحرائے اعظم افریقہ کا ایک سفر کرنا ہوگا اور ایک بار پھر میں اپنے قبیلے میں پہنچ جاؤں گی۔ وہاں پہنچ کر میں اپنے بڑے دشمن کا راز انکشاف کروں گی اور آخرکار قبیلے کے لوگ مجھے اپنی دیوی تسلیم کر لیں گے۔ یہ میری زندگی کی سب سے بڑی آرزو ہے اور اسی کے لیے میں زندہ ہوں۔ تم یقین کرو فرید، تمہاری ذات سے مجھے بہت امیدیں وابستہ ہیں۔ میں ایک بار پھر تمہیں یہ بات کہہ رہی ہوں کہ میں نے بلا وجہ تمہارا انتخاب نہیں کیا
مجھے میرے علم نے بتایا ہے کہ تم میرے لیے انتہائی کارآمد ہو سکتے ہو اور تم میری ساری مشکلات کا حل ہو۔ میرا علم مجھ سے یہی کہتا ہے کہ مجھے ان تمام مصیبتوں سے تم ہی نجات دلاؤ گے۔ فرید، آج میں نے تم پر اپنا راز منکشف کر دیا ہے، جس کے لیے میں نہ جانے کتنے عرصے تک کوششیں کرتی رہی ہوں۔ اور سنو، میرے پاس تمہارے لیے بہت کچھ ہے، دولت کے انبار لگا دیے ہیں، میں نے تمہارے لیے، اور وہ تمہارے حوالے کر دوں گی۔ ایک اچھے انسان کی حیثیت سے تم یہ فیصلہ کرو گے کہ خلوص دل سے میرے لیے کچھ کر سکتے ہو یا نہیں۔ اگر تمہارا دل اس بات کی گواہی نہ دے تو ایک اچھے انسان کی حیثیت سے تم مجھ سے معذرت کر کے چلے جانا اور کھلے الفاظ میں کہہ دینا کہ درگا دیوی، میں تیری مدد نہیں کر سکتا۔ یقین کرو، میں تمہارے مستقبل کے لیے اتنا کچھ کر دوں گی کہ پھر تمہیں کوئی پریشانی نہیں ہوگی، اور اس کے بعد میں یہ سوچ لوں گی کہ تقدیر ابھی میرے لیے سازگار نہیں ہے اور وقت نے ابھی مجھے اس قابل نہیں سمجھا کہ میرا مقام واپس مل جائے۔ دوسری صورت میں اگر تم میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو جاؤ تو میں اپنے قبیلے میں پہنچنے کے بعد تمہارے لیے وہ کچھ کروں گی جو تمہیں ہمیشہ یاد رہے گا۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ میں تمہیں اپنے قبیلے میں رکھ لوں گی، کیونکہ واپس آ کر میں نے تمہارے ماں باپ کو تلاش کر کے تمہارے حوالے کرنا ہے، کیونکہ یہ میری ذمہ داری ہے۔ اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے اور اس کے لیے بھی جلد بازی نہیں، میں تمہیں موقع دے رہی ہوں۔ 3 دن کے بعد تم مجھے اپنا فیصلہ سنا سکتے ہو، جاؤ، اس نے کہا اور مسکرا دی۔ اپنے مخصوص انداز کو اس نے آج بھی نہیں چھوڑا تھا اور میں وہاں سے چل پڑا، لیکن میرے ذہن میں آندیاں چل رہی تھیں۔ اپنی رہائش گاہ میں آ کر بستر پر لیٹ گیا، غور کرتا تھا، سوچتا تھا، اچھی طرح سوچنا تھا۔ پہلے تو دماغ کو پرسکون کیا اور یہ سوچا کہ میں بذات خود کیا ہوں۔ پھر یہ سوچا کہ ایک ایسی عورت نے جو اپنے آپ کو ایک قبیلے کی حکمراں کہتی ہے، اپنی حکمرانی کی واپسی کے لیے مجھ جیسے شخص کا انتخاب کیوں کیا؟ بظاہر تو ایسی خاص بات میرے اندر نہیں تھی، سوائے اس کے کہ زندگی پر اسرار واقعات سے دوچار رہا تھا اور عام لوگوں سے مختلف انداز میں جیتا رہا تھا۔ چلو خیر، یہ اس کا معاملہ ہے کہ اس نے میرے اندر ایک ایسی خاص بات پائی جس کی وجہ سے اس نے مجھے اپنے اس کام کے لیے منتخب کیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب اسے کیا جواب دوں؟ وہ مجھے صحرائے اعظم افریقہ لے جانا چاہتی ہے۔ سرزمین افریقہ کی داستانیں میں نے سنی تھی، اس پر اسرار خطے کے بارے میں بے شمار کہانیاں منظر عام پر آ چکی ہیں۔ خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ میں بذات خود اس پر اسرار خطے کی کسی داستان سے منسوب ہو سکتا ہوں، لیکن وقت مجھے اس کا موقع دے رہا تھا، تو کیا کرنا چاہیے؟ اس سلسلہ میں کئی باتیں تھیں۔ اگر درگا دیوی سے تعاون نہیں کرتا تو نہیں کہہ سکتا کہ اس کا رد عمل کیا ہوتا۔ اس نے جو کہانی سنائی تھی وہ بڑی سنسنی خیز تھی، لیکن وہ روپ جو اس نے مجھے دکھایا تھا وہ بھی میرے لیے نہ بھلانے والا تھا۔ وہ حسین چہرہ، کیا واقعی وہ درگا دیوی کا دوسرا روپ تھا، یا پھر اس کے پس منظر میں بھی کوئی اور کہانی ہے؟ کیا کہا جا سکتا ہے اس کے علاوہ؟ اس نے اپنے ایک بڑے دشمن کا بھی تذکرہ کیا۔ کیا وہ بڑا دشمن پروفیسر زموکا ہو سکتا ہے؟ اگر ایسی بات ہے تو کہانی بڑی سنسنی خیز ہو جاتی ہے۔ یہ بات بھی میری نگاہوں کے سامنے تھی کہ درگا دیوی ایک بہت بڑی جادوگرنی تھی اور اس نے اس بات کا اعتراف بھی کر لیا تھا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے اسے چیل کے مانند اڑتے ہوئے دیکھا۔ بہرحال یہ بھی سارے عوامل مل گئے تھے۔ پہلی بات یوں کہ یہ میں خود اپنی مدد نہیں کر پا رہا تھا تو کسی اور کی مدد کیا کرتا؟ درگا دیوی نے مجھے اس مدد کے لیے اظہار کیا تھا، اور دوسری شخصیت پروفیسر زموکا کی تھی۔ درگا دیوی کے خلاف پروفیسر زموکا کی مدد کم از کم یہاں رہ کر تو نہیں کر سکتا تھا۔ البتہ ایک بات ذہن میں آئی، وہ یہ کہ درگا دیوی اگر سفر کرنا چاہتی ہے تو میرے لیے بھی کارآمد ہے۔ تیجا اگر میری تلاش میں بھی ہے تو مجھے نہ پا کر مایوس ہو جائے گا اور اس کے بعد وہ میری تلاش چھوڑ دے گا۔ اگر درگا دیوی کا کام بن گیا تو میرے ماں باپ کی تلاش میں بھی مجھے مدد ملے گی۔ فرض کرو ایسا نہ بھی ہوا تو کم از کم پروفیسر زموکا کی مدد بھی ہو جائے گی، کیونکہ درگا دیوی اپنے اس بڑے دشمن کو ختم کرنے کی بات نہیں کرتی تھی، اور اگر وہ کرنا چاہتی تو پروفیسر زموکا اس وقت اس کے پاس جس حال میں موجود ہے وہ درگا دیوی سے کوئی جنگ نہیں کر سکتا۔ بہرحال ان تمام باتوں کو سوچنے کے بعد میں نے یہی فیصلہ کیا کہ بڑے خلوص کے ساتھ درگا دیوی کو اس سارے کام پر اپنی آمادگی کا اظہار کر دوں۔ دوسرے ہی دن وہ صبح ہی صبح مجھے لان پر چہل قدمی کرتی ہوئی نظر آئی اور میں جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کی جانب چل پڑا۔ درگا دیوی نے مجھے دور سے دیکھا اور اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ جب میں قریب پہنچا تو اس نے کہا، آؤ، کیا تم بھی صبح جلدی اٹھنے کے عادی ہو؟ میں نے کہا، ہاں، کیوں نہیں۔ کہنے لگے، صبح کو اٹھنا بہت اچھا ہوتا ہے، میں نے تو یہ عادت بچپن ہی سے اپنائی ہوئی ہے۔ جب میں اپنے قبیلے میں تھی تو میرے ارد گرد بے شمار پہرے ہوا کرتے تھے، لیکن تمہیں ہنسی آئے گی کہ میں نے ایسا خفیہ دروازہ دریافت کر لیا تھا کہ کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا اور میں باہر نکل جاتی تھی اور اس کے بعد پہاڑوں میں دور تک گھومتی تھی۔ بلکہ اس وقت میں نے ایک دلچسپ کھیل بھی کھیلا تھا، اور وہ یہ کھیل تھا کہ ہمارے قبیلے کے ایک بوڑھے شخص نے مجھے دیکھا اور حیران رہ گیا۔ اس نے مجھ سے بات کی تو میں نے کہا کہ میں وہ نہیں ہوں جو وہ مجھے سمجھ رہا ہے، بلکہ میں تو ایک عام لڑکی ہوں۔ اور پھر یہ کھیل کافی دیر تک چلتا رہا۔ بوڑھے نے کئی بار اس عام لڑکی کو دوبارہ تلاش کیا، لیکن وہ اسے نہ ملی، کیونکہ میں نے اپنی چہل قدمی کی جگہ بدل دی تھی۔ خیر چھوڑو، ان باتوں میں کیا رکھا ہے۔
माजी की यादें सिर्फ दिल को दुख ही दिया करती हैं। मैं दर हकीकत उस वक्त मुतासिर हो गया था। वो जिस तरह अपने कबीले की बात कर रही थी, बचपन के जो वाकयात सुना रही थी, उससे यही जाहिर होता था कि उसने अपने बारे में जो कुछ कहा है ठीक ही कहा है। और ये सच है कि अगर किसी से उसका घर छिन जाए तो वो उस घर के हसूल के लिए सारे एतवार भुला देता है। मैंने कहा, मैडम आपने मुझे सोचने के लिए 3 दिन का वक्त दिया था। वो बोली, हाँ, असल में मेरी ख्वाहिश है कि तुम जो फैसला करो बहुत ही सोच समझ कर करो। इस सफ़र में ज़िंदगी के लिए मुश्किलात भी पैदा होंगी, बहुत से हंगामे भी हो सकते हैं। ऐसी सूरत में कहीं तुम इस एहसास का शिकार ना हो जाओ कि जल्दबाजी में गलती कर बैठे हो। लेकिन जब तुम मुझे अपनी आमादगी का यकीन दिला दोगे तो तुम पर एक जिम्मेदारी आयद हो जाएगी, और अगर अच्छी तरह सोच समझ कर काम करने के बाद तुमने उस जिम्मेदारी से बचने की कोशिश की तो मैं माफ़ी चाहती हूँ तुमसे अपने उन अल्फाज की कि उसके बाद मैं तुम्हें भी अपने दुश्मनों में शुमार करूँगी, क्योंकि ये मेरी ज़िंदगी का सबसे अहम और मुश्किल मरहला है। यकीनन तुम मेरी बात समझ गए होगे। मैंने गर्दन हिलाकर कहा, हाँ, मैं आपकी बात अच्छी तरह समझ गया हूँ मैडम, और इस वक्त मैं आपको जो कुछ कह रहा हूँ पूरी तरह सोच समझ कर कह रहा हूँ। मैं आपके साथ काम करने के लिए तैयार हूँ, आपकी ख्वाहिश के मुताबिक, आपके वफादार की हैसियत से। मैडम एकदम रुक गईं। मुझे देखती रही। उसके चेहरे पर अजीब से आसार पैदा हो गए थे। उनमें खुशी भी थी और एक जज्बाती कैफियत भी। फिर उसने आगे बढ़कर मेरा हाथ पकड़ा और फिर बोली, 3 दिन तो अभी पूरे भी नहीं हुए। मैंने कहा, जो काम करना है मैडम उसके लेन देन का इंतजार क्यों, और फिर मुझे कौन सा किसी से मशवरा करने जाना है। फैसला तो खुद ही करना है मुझे, और मैंने फैसला कर लिया है कि आप जैसी मेहरबान खातून के लिए हर काम किया जा सकता है। मैडम ने मेरा हाथ पकड़ते हुए कहा, तुम्हें मुझसे कभी कोई शिकायत नहीं होगी। गोया उन्हें इस बात का इकरार था कि हमारे दरमियान मुआहदा मुकम्मल हो गया। फिर उसी दोपहर मैडम ने मुझे खाने पर तलब किया। सिर्फ मैं और वो थी। उन्होंने कहा, मैं तुम्हें चंद लोगों से मिलवाऊंगी। आज ही रात वो तुम्हारे दस्ते रास्त होंगे। फिर हमें एक समुद्री सफ़र करना पड़ेगा। समुद्री सफ़र हर तरह के जादू का तोड़ होता है। मैं जानती हूँ तुम सहरज़दा हो और तुम पर किसी शैतान ने अपने असरात डाले हुए हैं। मैं उस शैतान से सबसे पहले तुम्हारा पीछा छुड़ाना चाहती हूँ, और ये काम मुश्किल नहीं होगा, बेफिक्र रहो। जिसके बारे में तुमने मुझे बताया है वो तुमसे बहुत दूर हो जाएगा और तुम सुकून के साथ अपना काम सरअंजाम दे सकोगे। समझ रहे हो ना मेरी बात? इसलिए उन लोगों में हवाई जहाज से एक मखसूस जगह भेज रही हूँ। वहां पहुंचकर ये इंतजामात करेंगे और तुम उसकी सरबराही करोगे। मैंने कहा ना, आप जो मुझे हुक्म देंगी मैं आंखें बंद करके उसकी तामील करूंगा। वो बोली, आंखें बंद करके नहीं, आंखें खोल कर। मैडम ने मुस्कुराते हुए कहा। वो बहुत खुश नजर आ रही थी। जिन लोगों से मेरी मुलाकात कराई गई उनमें एक गोविंदा था। जिस्मानी तौर पर वो बहुत ताकतवर नजर आता था, लेकिन उसके चेहरे पर दाढ़ी मूछें नहीं थी, बल्कि ऐसा लगता था जैसे कभी दाढ़ें मूछें उगी ही ना हो। आवाज़ भी कुछ जनाना टाइप की थी। दूसरा हंसराज था। हंसराज भी एक खतरनाक शक्ल आदमी था। तीसरा बशीर खान था, जिसका चेहरा धूप में झुलसा हुआ महसूस होता था। बशीर खान के बारे में पता चला कि वो एक इंतहाई तजर्बाकार मल्लाह है। मैडम ने उन तीनों से मेरा तारुफ कराकर कहा, और ये तीनों तुम्हारी मातहती में काम करेंगे। बड़े काम के लोग हैं ये। मैं इन्हें एक मखसूस जगह पर रवाना कर रही हूँ, जिसके बारे में अभी तुम्हें नहीं बताऊंगी। वहां जाकर ये इंतजामात करेंगे और हम वहां से अपने सफ़र का आगाज़ करेंगे। सारी बातें तय पा गईं। वो लोग रुखसत हो गए और उस रात मैंने न जाने कैसे कैसे तस्वुरात अपने जहन में कायम किए। सारी बातें अपनी जगह। जहनी तौर पर मैं किसी सफ़र के लिए तैयार नहीं था। मैंने सोचा भी नहीं था कि इस अंदाज में मुझे कोई सफ़र करना पड़ेगा, लेकिन बहुत सी बातें ऐसी थीं जो मुझे इस बात का एहसास दिला रही थी कि यह सफ़र मेरे लिए इंतहाई बेहतर रहेगा। बुजुर्गों से भी सुना था कि समुद्र पार कर लेने से हर तरह के जादू के असरात ख़त्म हो जाते हैं। मैं तो वैसे भी मुसीबत ज़्यादा था और अपने ऊपर से हर तरह के असरात को ख़त्म करना चाहता था। यहाँ से बेशुमार यादें वाबस्ता थीं। बहुत से ख्यालात दिल में थे, लेकिन क्या मिला था मुझे यहाँ रहकर सिवाय अजाब के? यहाँ तक कि माँ बाप भी खो गए थे। एक मनहूस दुश्मन मुसलसल मेरा ताकुब कर रहा था। वो मुझे जिन रास्तों पर लगाना चाहता था मैं उन रास्तों से बचने का ख्वाहिशमंद था, लेकिन तकदीर मुझे उन्हीं उलझनों में डाले हुए थी। हो सकता है मेरी उन उलझनों का खात्मा हो जाए। हो सकता है कि सहराए आज़म अफ्रीका मुझे नई जिंदगी मिल जाए। अपने आप को मुतमईन करना ज़रूरी था। गोविंदा, बशीर और हंसराज शायद चले गए होंगे। मैडम बहरहाल एक बासर औरत थी। फिर तकरीबन 10 दिन हमें गुजारने पड़े। 11वें दिन के सुबह ही सुबह मैडम ने मुझसे मेरे क्वार्टर में मुलाकात की और मैं हैरान रह गया। ये पहला मौका था जब वो मेरे क्वार्टर में आई थी। उसने मुझे जगाया और बोली, फ़ौरन तैयार हो जाओ, बस मुंह हाथ धो लो और अपना हुलिया संवार लो। मैंने कहा, मैं समझा नहीं मैडम। वो बोली, चलना है। मैंने पूछा, कहाँ? कहने लगी, क्या? मैं उछल पड़ा, हाँ मगर मैं। वो बोली, बिल्कुल कुछ भी नहीं, सारे इंतजामात मैंने खुद कर लिए हैं। मैंने कहा, जी। नाश्ता भी नहीं किया और खामोशी से उठकर वॉशरूम में चला गया।
मुंह हाथ धोए, बाल संवारे बाहर मैडम की कार खड़ी हुई थी। ड्राइवर मुस्तैद था। मैं दरवाज़ा खोलकर ड्राइवर के पास बैठ गया और मैडम पीछे। खुद उसने भी अपने साथ कुछ नहीं लिया था। कार सफ़र करके एक इमारत तक पहुंची। ड्राइवर वापस चला गया तो मैडम ने यहाँ पहुंचकर एक टैक्सी रोकी और उसमें बैठकर चल दी। कुछ पुरस्रार सा अंदाज था उसका। गालिबन वो किसी पर यह जाहिर नहीं करना चाहती थी कि वो कहीं दूर जा रही है। उसके पास सिर्फ एक छोटा हैंड बैग था जिसमें जाहिर है उसकी ज़रूरत की चीज़ें होंगी। टैक्सी का सफ़र बंदरगाह तक का था। आखिरकार हम बंदरगाह पर उतर गए। यहाँ दो अफराद मैडम को मिले और उन्होंने निहायत इज़्ज़त और एहतराम के साथ हमें एक ऐसे समुद्री जहाज़ में पहुँचा दिया जो रवानगी के लिए तैयार था। जहाज़ के साइड पर बड़ा लफ्ज़ डोसा लिखा हुआ था। पूरी ज़िंदगी में पहली बार मैंने किसी समुद्री जहाज़ पर कदम रखा था। पानी पर तामीर ये इमारत मेरे लिए बड़ी दिलचस्पी का बायस थी। फिर मुझे एक कैबिन में पहुंचा दिया गया। दुर्गा देवी ने मुझसे कहा, ये तुम्हारा कैबिन है। मेरा कैबिन यहाँ से कुछ फासले पर है, लेकिन जहाज़ की अपनी एक अलग ज़िंदगी होती है। तुम्हें यहाँ भी कोई तकलीफ़ नहीं होगी। क्या तुमने पहली बार समुद्री सफ़र किया है? मैंने कहा, जी हाँ। वो बोली, असल में तुमसे यही कहना चाहती थी मैं कि ज़रा भी किसी उलझन को दिल में जगह ना देना, सब ठीक है। एक खूबसूरत सफ़र तुम्हारा मुंतज़िर है और इस खूबसूरत सफ़र से पूरी तरह लुत्फ़ उठाओ। परेशानी का कोई अमल दरमियान में नहीं है, इसलिए परेशान ना होना। इसके बाद वो चली गई। मैंने अपने उस कैबिन को देखा। जहाज़ के सफ़र के बारे में बहुत सी बातें सुनी थी। ज़िंदगी का हुस्न होता है उस सफ़र में, और वाकई जब जहाज़ ने समुद्र का किनारा छोड़ दिया और गहरे समुद्रों में सफ़र करने लगा तो ज़िंदगी का एक अलग ही हुस्न नज़र आया। हैरत की बात यह थी कि मेरे उस कैबिन में अलमारी में मेरे लिए लिबास, जूते, शेव का सामान और तमाम चीज़ें मौजूद थीं। ये बात मैं भी जानता था कि ये अशिया जहाज़ वाले मुहैया नहीं करते, बल्कि मुसाफिरों की अपनी होती हैं, और एक जादूगर औरत के लिए ये तमाम चीज़ें मुहैया कर देना कोई मुश्किल काम नहीं था। अलबत्ता मैं मोहतात था। मुझे यहाँ पहुँचाने के बाद मैडम ने मुझसे कोई मुलाकात नहीं की थी। जहाज़ के सफ़र में तकरीबन 6 घंटे गुजर चुके थे। मैं अपने कैबिन में ही था और मुझे खाने पीने की तमाम अशिया मुहैया कर दी गई थी। जहाज़ के मुलाजिम बड़े मुस्तैद थे। कुछ और देर गुजरी तो मैंने दिल में सोचा कि मैडम तो मसरूफ़ हो गई है, मैं इस तरह क्यों अपने आप को कैद कर लूँ। ज़रा बाहर निकल कर तो देखूँ कि समुद्र पर सफ़र करने वालों की दुनिया क्या होती है। जो कुछ उनके बारे में सुना है सब कुछ वही होता है या इस ज़िंदगी में कोई तब्दीली भी होती है। बाहर निकलकर अरशे पर पहुंच गया। ऊपर शाम फैल गई थी। मैंने देखा कि जहाज़ के तमाम मुसाफिर अरशे पर निकल आए हैं और सूरज और समुद्र की कशमकश से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। बहुत दूर निगाहों की आखिरी हद तक समुद्र की लकीर सूरज से जंग कर रही थी। समुद्र की महीब लहरें सूरज को निगलने के लिए बुलंद होती। एक लम्हे के लिए सूरज उनमें छुप जाता, लेकिन दूसरे लम्हे हंसता हुआ किसी गेंद की तरह फिर उछलकर ऊपर हो जाता। गौर करने पर एहसास हुआ कि ना सूरज अपनी जगह से हट रहा है, ना समुद्र। बस ये जहाज़ के हिचकोले हैं जो कभी पानी को ऊंचा कर देते हैं और कभी सूरज को नीचा। ता हद निगाह हसीन लिबास, हसीन लोग बिखरे हुए थे। मैडम उनमें नजर नहीं आ रही थी। बहरहाल रात तक मैं समुद्र के शहर से लुत्फ हासिल करता रहा। अपनी तन्हाई का एहसास भी था, लेकिन मैं अकेला ही तन्हा नहीं था। और भी बहुत से लोगों को मैंने अरशे की रेलिंग के साथ अकेले खड़े हुए देखा था। बहरहाल जिंदगी का एक बहुत ही पुरलुत्फ तजर्बा था और मैं वाकई बड़ा दिलचस्प माहौल महसूस कर रहा था। गर्ज ये कि खूब गहरी रात हो गई। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि खाने का क्या बंदोबस्त होगा, लेकिन एक पोर्टर ने मुझसे खाने के बारे में पूछा और मैंने उससे खाना अपने कैबिन में ही तलब कर लिया। खाने से फरागत हासिल करने के बाद मैं आराम करने लेट गया। अच्छी खासी रात हो गई थी। मेरे जहन में बहुत से ख्यालात आ रहे थे। उन्हीं में एक ख्याल बेचारे प्रोफेसर जमूका का भी आया। एक बात बड़ी हैरान कुन थी, प्रोफेसर जमूका को मैडम ने वहीं छोड़ दिया। आखिर क्यों? क्या उसका बड़ा दुश्मन प्रोफेसर जमूका नहीं था? बहरहाल अभी ऐसे बेशुमार राज थे जिनके बारे में मुझे कोई इल्म नहीं था। मैं सिर्फ अपने तौर पर सोच ही सकता था। उस वक्त रात के 2 या 3 बजे होंगे। सही अंदाज़ा नहीं था कि अचानक ही मुझे ये महसूस हुआ कि मेरी गर्दन के पास कुछ कर रहा हो। मैंने चौंक कर देखा और दूसरे ही लम्हे मेरे हलक से एक अजीब सी आवाज़ निकल गई। जो कुछ मैंने देखा वो नाकाबिल यकीन था। गौर ना करने के काबिल या ना समझने के काबिल एक छोटा सा गोरीला जो बिल्कुल खिलौना मालूम होता था, मेरी गर्दन के पास मेरी खाल नोचने की कोशिश कर रहा था। उसका कद 4 इंच से ज़्यादा नहीं था। गौर से देखा तो बिल्कुल प्रोफेसर जमूका मालूम हुआ, लेकिन गोरीले तो सब एक ही शक्ल के होते हैं। अलबत्ता जब उसने एक मुड़ा हुआ कागज़ मेरी तरफ बढ़ाया तो मुझे यकीन हो गया कि ये प्रोफेसर जमूका ही है। मैंने आंखें फाड़ फाड़ कर उसे देखा। ये एक इत्तेफाक ही था कि मैंने कैबिन की रोशनी नहीं बुझाई थी, और सच्ची बात यह है कि मुझे उसके बारे में इल्म ही नहीं था कि रोशनी बुझानी होती है। मैंने एक बार फिर प्रोफेसर जमूका को हैरत भरी निगाहों से देखा और फिर वो कागज़ खोल कर पढ़ा।
उस पर एक बारीक सी तहरीर लिखी हुई थी। लिखा था, मेहरबान दोस्त, मैं इसी जहाज पर हूँ। दुर्गा देवी ने मुझे मुख्तसर करके अपने हैंड बैग में रखा हुआ था। इस वक्त वो सो रही है और मैं भरपूर कोशिश करके हैंड बैग खोलकर बाहर निकल आया हूँ। मुझे सारी बातों का इल्म है और ये बात मेरे इल्म में है कि तुम हमारे साथ जहाज में सफ़र कर रहे हो। मेरे दोस्त, अभी मैं तुमसे अपने बारे में कुछ भी नहीं कहूँगा। मुझे यूं लग रहा है कि वक्त तुम्हें मेरी कहानियाँ सुनाने के लिए तैयारियाँ कर रहा है। मैं तुम्हें सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ कि मैं इस सफ़र में तुम्हारे साथ हूँ और अभी चूंकि मैं दुर्गा देवी के कब्जे में हूँ इसलिए अपने तौर पर कुछ नहीं कर सकता। इस वक्त मैं निकल आया हूँ। अगर मैं चाहूँ तो जहाज ही में छुपकर वक्त गुजार सकता हूँ, लेकिन अगर मैं ऐसा करूँगा तो दुर्गा देवी का पूरा मंसूबा बदल जाएगा और मेरी वजह से वो कुछ नहीं कर सकेगी। लेकिन मैं तुमसे एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ, वो ये कि मुझे दुर्गा देवी के पर्स में मौजूद समझना और अगर तुम्हें कभी इसका मौका मिल जाए तो मेरी ज़रा सी खबर गिरी कर लेना। मैं वहीं वापस जा रहा हूँ। पर्स वो खुद बंद करेगी। जब वो मुझे निकाल कर देखेगी और पर्स खुला देखेगी तो मैं उसे सोता हुआ मिलूंगा, जिससे उसे ये अंदाज़ा हो जाएगा कि इत्तेफाक से पर्स खुला रह गया था और पर्स में भी सोता रहा हूँ, इसलिए मैंने निकलने की कोशिश नहीं की। लेकिन ज़ाहिर है अगर मैं निकलने की कोशिश करूँ भी और अपने आप को गुम कर लूँ तो फ़ायदा क्या होगा, वो अपने जादू से मुझे तलाश कर लेगी। अच्छा दोस्त, तहरीर लंबी हो गई। मैं बस तुम्हें याद दिलाना चाहता था कि तुमने मुझसे मेरी मदद का वादा किया है और मेरी खुशकिस्मती है कि तुम इस सफ़र में शामिल हो, इसलिए ज़रा मेरा ख्याल रखना और अगर हक़ाइक़ ये साबित करें कि मैं मज़लूम हूँ तो मेरी मदद करना। तहरीर एकदम ख़त्म हो गई थी क्योंकि उस छोटे से कागज़ पर इससे ज़्यादा जगह भी नहीं थी। उसने मुझे देखा और इस तरह गर्दन हिलाई जैसे वापसी की इजाज़त चाह रहा हो। मेरी जगह अगर कोई कच्चे दिल का मालिक होता तो इन पुरस्रार वाक़यात और उस अजीबोगरीब चीज़ को देखकर उसके हवास गुम हो जाते, लेकिन मेरी तो ज़िंदगी ही ऐसे वाक़यात से भरी हुई थी। मुझे भला उस छोटे से वाक़े से क्या होता। मैं उसे जाता हुआ देखता रहा। मेरे बिस्तर से कैबिन तक का फासला उस बेचारे ने काफ़ी तेज़ रफ्तारी से दौड़कर तय किया था और फिर वो कैबिन के खुले दरवाजे से बाहर निकल गया। दोस्तों, ये दिलचस्प कहानी अभी जारी है। इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। उस लिंक पर क्लिक कीजिए और पहुंच जाइए इस कहानी के अगले हिस्से पर और हमारे चैनल हैदर वाइस को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। शुक्रिया।